अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं सायरा रज़ा का लेकर आई हूँ वो पहली बार जब हम मिले। बहुत प्यारा नॉवेल है और इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। चलिए ये शुरू करते हैं फिर। जू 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 ड्रिल मशीन की मुसलसल चलती आवाज़ उसके आसाब का कड़ा इम्तिहान थी। वो टीवी लाउंज के 3 सीटर सोफे की दरमियानी नशिस्त पर पैर लटकाए सीने पर बाजू लपेटे बैठा था, पलके झपकाए बिना क्रीम कलर की दीवार को घूर रहा था। तसव्वुर की आंख जो मंजर कशी कर रही थी वो उसके सेहतमंद चेहरे सुर्ख और सफ़ेद रंग को लाल अंगारे में बदल रही थी और मुंह सूज सूज कर उसका गुब्बारे की मानी धो रहा था जिसके पटने में बस अगला मिनट दरकार हो। फोन कब से बज रहा था? वो अपनी वसीली सोचों में बुरी तरह गुम था ही, मगर ड्रिल मशीन के शोर में आवाज़ सुनाई नहीं दी थी। ड्रिल मशीन की ड्रिल मशीन पल भर को रुकी तो इसबेल ने उछलने पर मजबूर कर दिया। उसने आवाज़ के ताकुब में फ़ोन तलाशा तो खुद ही तकरीबन फ़ोन पर चढ़ा बैठा था। 7 मिस्ड कॉल। ओ नो। हेलो हेलो, वालेकुम अस्सलाम। नहीं, मैं कमरे में नहीं था। कमरे में नहीं थे तो कहाँ थे? और ये पीछे शोर कैसा है? लगता है जैसे कोई ड्रिल मशीन चला रहा हो, चल रही हो। क्या हो रहा है? नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। वो सूरज से दूसरे कमरे की जानी बढ़ा। अब आप बताइए, तबीयत ठीक है ना? शुगर कंट्रोल है और मौसम कैसा है? अरे यहाँ आकर सारे दर्द दूर हो गए हैं, मेरे भी और तुम्हारी दादी जान के भी। काबे पर पहली नज़र पड़ने की देर थी। लोग हज करने के बाद की दुनिया को नया जन्म कहते हैं। हम तो इस पहली निगाह में ही धुले धुलाए हो गए। ये कोई नया आसमान है, नई नई ज़मीन, और हम भी वो नहीं जो घर से निकले थे नए नए से। खुद अपने आप को पहचानते हैं तो दिखते हैं तो पहचान नहीं पाते। हर ज़ाहिर की तरह दादा जान पर भी मक्का का फसूल चढ़ गया था। वो कहने को उसका हाल चाल पूछने को फ़ोन करते थे, मगर किससे सारे अपने कहते थे। आप खुश नसीब है दादा जान। वो मुस्कुराया। उसे अपनी मुस्कुराहट बहुत खुशी दे रही थी। बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ आकर यकीन आ गया। दादा जान खुशदिली से हंसे। तुम सुनाओ, बुझे बुझे लग रहे हो, बोर हो रहे हो ना? बस चंद दिन और। इट्स ओके, आप मेरी फिक्र ना करें। दादी जान ठीक है ना? और वो ठीक है, उन्हें यहाँ कोई स्कूल के ज़माने की दोस्त मिल गई है। दोनों बुढ़ियाई अपने अपने गुनाहों की माफ़ी इकट्ठे ही मांगती हैं। बुरी बात दादा जान। वो जो बहुत देर से तन के बैठा था बेड पर ढीला सा होकर नींद दराज हो गया। भाभी बेगम कैसी हैं? मेरी उनसे बात ही ना हो सकी। बिटिया का फोन भी बन जा रहा है और तुम तो मेरी बात करवाना, और तुम उनका ख्याल रख रहे हो ना? कोई कमी नहीं रहनी चाहिए, ना ही किसी को शिकायत। दादा जान ध्यान आने पर हमेशा की तरह याद दहानी करवाने लगे। वो दोबारा तन के बैठ गया। इन्हें अब मेरी क्या जरूरत? मुझसे बेहतर ख्याल रखा तो जा रहा है। जी दादा जान, रखता हूँ ख्याल, मगर फिक्रमंद ना हो। चाचू किधर है? तुम्हारी दादी जान तुम्हारे खाने के हवाले से फिक्रमंद हो रही है कि बाहर का गंद मंद खाता होगा। मैंने तशवी करवाई। भाभी बेगम और नवीन बेटा है ना, जो मर्जी खाओ पियो, मगर नाश्ता घर का बना हुआ करना, समझे? और तुम्हारे चचा? उसे दीवार गेट घड़ी पर टाइम देखा। दिन के 12 बज रहे थे और अभी तक उसे नाश्ता नहीं किया था। देर से सोकर तो उठा था, मगर देखो जो जरा परवाह हो। पहले तो चंदा नाश्ता कर लो, खाली पेट चाय मत लेना, पहले कुछ खा लो। और अब देखो, मजाल है जो 3 दिन से पूछा हो जिंदा हो या मर गए। हाँ, और दादा जान कहते हैं घर का बना हुआ नाश्ता। उसने अपने हाथों से बनाए नाश्ते का तस्वुर किया। जले अकड़े स्याह टोस्ट, अंडे की जर्दी गुजरे वक्त की तरह उसके हाथों से फिसल फिसल गई। रही चाय वो चाय के मखसूस जायके का आदी था। मुनासिब चीनी, मुनासिब पत्ती और मुनासिब दूध, ना कम और ना ज्यादा। बल्कि ज्यादा तो हलक से भी नहीं उतर पाती, और वो खुद सब काम कर लेता था, मगर अपनी ही पसंद के फ्लेवर की चाय नहीं बना पाता था। दादी जान बना दे, दादी बेगम बना दे, या फिर उसे यकदम याद आया उसके हाथ की चाय पर क्या किया जाने वाला तारीखी तबसरा। तोबा तोबा, ये चाय है? इसे चाय कहते हैं? तो गजब खुदा का। चीनी का ढेर, पत्ती का डिब्बा उलट दिया गोया, और दूध। तोबा, रंग देखो, चाय है या काढ़ा? खबरदार, जो तुमने आज के बाद मुझे कभी चाय की ऑफर की, पकड़ो अपनी प्याली। तोबा तोबा, चाय पिएंगी? मैं अपने हाथों से बनाऊंगा। उसके लहजे की नकल उतार कर प्याली मेज पर पटक कर रखी थी। काले मुंह वाली बद किरदार चाय, ना शक्ल ना अकल, ना रंग ना जायका, हलक कड़वा कड़वा कर दिया। और वो जो अपनी चाय की इस किरदार कुशी पर रौनखा हो रहा था, हंस हंस कर लोट पोट हो गया। अब ख्याल नहीं आ रहा। 3 दिन से मैं मैं वही काले मुंह वाली बद किरदार चाय पी रहा हूँ। सच है भाई, दुनिया मतलब की। जब कोई नहीं था तो मैं था, अब जब कोई है तो मैं क्यों हूँगा? दादा जान को झूठी सच्ची कहानी सुनाकर उसने फोन रख दिया। पहले सोचा पिज्जा का ऑर्डर दे, मगर 3 दिन से पिज्जा ही तो खा रहा था। ये ख्याल रद्द किया। फिर दूध पीकर कुछ गौर करने का सोचा, मगर लाउंज में आते ही ड्रिल मशीन, मानो दिमाग घूम गया।
فی الوقت گھر سے بھاگ جانے سے اچھا خیال کوئی دوسرا ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ کو خبر ہے لڑکیوں کی تربیت کتنا نازک اور اہم کام ہے؟ نوال کے ہاتھ میں لمبی پتلی سی چھڑی تھی جو کل مالی سے لون کی چھٹائی کرواتے ہوئے اس نے نہ جانے کہاں سے توڑ کر اپنے ہاتھ میں پکڑ لی۔ اب اسے توڑ کر اپنے ہاتھ پر خود ہی مارتے ہوئے اس کے خطاب کا وقت ہو گیا تھا۔ پہلے زمانے کی لڑکی پردے میں سب کی نظروں کے درمیان پروان چڑھتی تھی اور اسے اس وقت خطرہ تھا صرف خاندان کے کسی کزن سے، چاچے مامے کے لڑکے سے، یا کوئی شیر دل ہمت کر کے رکا بھیج دے تو جیسے آخری حد۔ اور لڑکیاں گھر سے نکلتی کب تھی؟ سال میں ایک دو مرتبہ کسی شادی عقیقے پر، جب سب گوٹے لپے پہن کر اکٹھے ہوتے تو اگر کسی بیچارے کی کسی بیچاری سے نگاہ مل جاتی تو بس ہی اگلے روز رشتہ، 6 ماہ بعد شادی، دی اینڈ۔ جبکہ اسے چھڑی کرسی کی ہتھی پر برسائی۔ جبکہ آج کی لڑکی کے لیے جگہ جگہ خطرات ہیں، جیسے اسکول، کالج، یونیورسٹی، کوچنگ، ڈرائیورز، موبائل فون، انٹرنیٹ، ہر جگہ خطرہ ہی خطرہ۔ چلتے رستے پر اپنی اتنی بہت ساری کہانیاں سنبھل کر چلے تو چلیں، ورنہ گرنے کے چانسز زیادہ۔ آج کل کی لڑکیوں کے لیے زیادہ مشکلات اور خطرات ہیں، اور ان کی تربیت ایک بالکل نئے انداز سے کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ وہ کھڑی ہو گئی، اور مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے، ذرا ڈرامائی وقفہ دیا، کہ نانا میاں نے آپ دونوں کی تربیت پر بالکل توجہ نہیں دی، اور وہ بھی نئے زمانے کے حساب سے۔ آپ دونوں قطعی طور پر ناموزوں ثابت ہوئی ہیں۔ وہ جیسے شدید صدمے سے اب مزید بولنے سے قاصر تھی۔ اس کی لتر لتر چلتی آواز سے سحرزدہ نوین تو اول روز سے ہی اس کی زبان دانی کی قائل ہو گئی تھی، اور 10 روز سے اس کے تمام سنہری کلمات سے فیضیاب ہو رہی تھی۔ نوال کا منہ کھلتا تو نوین کا سارا وجود سماعت کا آلہ بن جاتا، نہ جانے کس پل کیا سننے کو مل جائے۔ مگر یہ جملہ، وہ کرسی پر بیٹھی تھی کوہنی ہتھی پر اور بند ہاتھ پر ٹھوڈی ٹکی تھی۔ نوال کا جملہ سمجھ میں آیا تو جیسے ہڑبڑا کر سیدھی ہوئی۔ لڑکیاں؟ کون لڑکیاں؟ یہاں کون سی لڑکیاں ہیں؟ اسے چہار جانب دیکھا۔ کن 2 لڑکیوں کی تربیت میں چوک ہو گئی تھی؟ اس گھر میں تو وہی 2 تھیں، ایک وہ نوین منیر، عمر 32 سال، اور دوسری اس کی امی زینت منیر۔ تو کیا ان 2 لڑکیوں کی تربیت خراب ہو گئی تھی؟ مطلب غلط کی گئی؟ 32 سالہ نوین منیر اور 64 سالہ زینت زوجہ منیر خان۔ نواز ضمیر خان جیسے ہار مان کے بیٹھ گئی۔ اپنی نانی زینت منیر خان کا ہراساں چہرہ اس کے سارے خطاب پر پانی پھیر رہا تھا۔ اگلے پل نوین اپنی امی کے ہمراہ ہنسی سے دور ہی ہو گئی تھی۔ لڑکیاں؟ ہنسی رکتی تو لفظ لڑکی پر ایک بار پھر پھوٹ پڑتی۔ ہنسی کے رکنے تک وہ خطرناک حد تک سنجیدہ ہو چکی تھی۔ تو کیا آپ لوگ لڑکیاں نہیں ہیں، لڑکے ہیں کیا؟ اور اتنی بھی ہنسے کی بات نہیں، یہ ہنسی کا نہیں، رونے کا مقام ہے۔ اس قدر ناکارہ، اف، میں تو تصور نہیں کر سکتی ایسی زندگی کا جیسی آپ لوگ گزار رہی ہیں۔ محتاجی کی زندگی، بلکہ احترام ملحوظ خاطر، نکمی، ہڈ حرام والی بزدل زندگی۔ ضمیر بھائی کا فون ہر بار خوشی، بے فکری اور پل بھر کے لیے ہی صحیح ہر شے کو بھلا دینے والا ٹونک ہوا کرتا تھا۔ جب سے انہوں نے بتایا کہ نوال کراچی آنا چاہ رہی ہے اور ان کے ہاں رہے گی، اور اگر اس کا مائنڈ سیٹ ہوا اور موڈ بن گیا تو وہ آنرز کے لیے جامعہ کراچی میں داخلہ بھی لے سکتی ہے۔ اور ظاہر ہے جب جامعہ کراچی میں داخلہ لے گی تو رہے گی بھی یہاں، ان کے گھر، اور دوسرا کون ہے یہاں جہاں جا کر وہ رہے؟ کیا نانی کا گھر ہوتے ہوئے ہاسٹل میں رہے گی؟ ان دونوں کی تنہا اداس بے رنگ زندگی میں نوال کی آمد خوشی، رنگ، آس، امید، ہنسی بن کر اتری۔ نوین تنہائی پسند تھی یا تنہا رہ کر اب عادی ہو چکی تھی؟ اس نے پہلے نوال کے لیے اپنے کمرے میں جگہ بنانے کا ارادہ کیا، پھر یہ سوچ کر دوسرا کمرہ تیار کیا کہ شاید وہ اپنے لیے علیحدہ کمرے کی خواہش کرے بوجہ پرائیویسی۔ زینت بیگم نے کچن ہر طرح کے کھانے پینے کے سامان سے بھر لیا، دیسی بدیسی۔ گھر ایسے صاف ستھرا ہوا کرتا تھا جیسے کسی شیشے کے بکس میں بند ہو، مگر دونوں نے مل کر کونے خودرے بھی جھاڑ ڈالے جیسے نوال انسپیکشن کے لیے آنے والی ہو۔ نوال 18 برس کی تھی، ایک طلسماتی گنگناتی عمر کا تو دور، مگر زینت بیگم کے دماغ میں نہ جانے کیا سمایا۔ ان کے تصور میں وہی بچی تھی جب اسے پہلی بار گود میں لے لیا تھا۔ انہوں نے ایک بے حد خوبصورت باربی ڈال بمائے لوازمات کے کمرے میں سجا ڈالی۔ نوین ان کی آخری عمر کی اولاد تھی، ان کی پہلی اولاد نعمان تھا، اور دونوں بچوں کے بیچ 12 برس کا فرق تھا۔ وہ تو بس ایک اکلوتے بیٹے ہی کو پال رہے تھے۔ نوین کی پیدائش بہت خوشی کے باعث تھی، مگر وہ جتنی توجہ نعمان کو دیتے تھے نوین ذرا سی نظر انداز ہوگی۔ نعمان اپنی بیماری کے باعث ہم عمروں سے پیچھے رہ گیا، وہ کچھ غسیلا ہو گیا تھا۔ اگلی کلاس میں جانے والے فیلوز آوازیں کستے تھے۔ وہ ایک لائق اور ذہین طالب علم تھا، فقط امتحان کے مہینے میں
شدید بیماری کے باعث امتحان نہ دے سکا۔ اس کا پچھلا ریکارڈ اس بات کا متقاضی تھا کہ اسے اگلی کلاس میں ترقی مل جاتی، مگر منیر خان کی اصول پسند فطرت نے اس چیز کو سخت ناپسند کیا۔ نتیجتاً ہونے والے نفسیاتی بدلاؤ سے نپٹنے کے لیے دونوں میاں بیوی کو بہت محنت کرنا پڑی۔ نوین فطرتاً نازک، خاموش طبع اور خود میں گم رہنے والی لڑکی تھی۔ اسے اپنی دنیا بسائی ہوئی تھی گڑیوں، کھلونوں اور کتابوں کے ساتھ۔ اب منیر خان کی 10 ماہ پہلے ہونے والی موت نے زینت بیگم اور نوین کو ایک دوسرے کے نزدیک کر دیا۔ نعمان سالوں پہلے باہر پڑھنے گیا تھا اور اب اس کے اپنے بچے وہاں پڑھتے تھے کہ اس نے وہیں سے گوری حسینہ پسند کی اور رہائش کے لیے اسی دیس کو چن لیا۔ وہ باپ کے انتقال کی خبر سن کر ترنت پہنچا۔ اسے تمام انتظامات سنبھال لیے تھے، مگر اسے واپس جانا تھا۔ اسے ماں سے قطعاً ضد نہیں کی کہ وہ ان کے ساتھ چلے۔ وہ جانتا تھا کہ وہ کبھی نہیں جائیں گی۔ وہی اپنا ملک، خاندان، مذہب، کلچر اور اینٹ اینٹ جوڑ کر بنایا جانے والا گھر، مرحوم شوہر کی نشانیاں۔ جب بیٹے کے ساتھ نہیں گئیں تو اپنی پسندیدہ چیزوں کے ہمراہ رہیں۔ ہاں، مگر ان سب من پسند چیزوں میں ایک چیز تنہائی بھی شامل کر لی جائے، اور اب یہی تنہائی خاموشی اور سناٹے کے توڑنے نوال ضمیر آ رہی تھی۔ اس نے اپنی آمد کے پہلے پل سے لے کر ان دونوں کو اتنا حیران کر دیا تھا کہ اب تو اپنی مسلسل حیرت پر بھی حیرت نہیں ہوتی تھی۔ سب سے پہلے تو اس کی ڈریسنگ اور ہینڈ بیگ کے ہمراہ پشت پر لگے بیگ کو دیکھ کر وہ حیران رہ گئی۔ اتنا چھوٹا بیگ جس میں بمشکل 2 جوڑے اور ایک جوتا آیا ہوگا، تو کیا وہ بس 2-4 دن رہے گی؟ ضمیر بھائی تو کہہ رہے تھے عید کر کے جائے گی۔ اور کپڑے، اگر جو منیر خان حیات ہوتے، جوگرز کے اوپر جینز کے پونچے مڑے ہوئے تھے، گول دامن کی لمبی قمیض ٹخنوں کو چھوتی تھی، اوپر چیک کا مردانہ کالر، کف اور ڈھکن والی جیبیں، سر پر اسکارف لپٹا تھا۔ ان دونوں سے گلے مل کر وہ صوفے پر ڈھہ گئی، ٹانگیں تفائی پر رکھی اور چٹکی سے اسکارف اتار کر زمین پر چھوڑ دیا۔ بالوں کا کلپ کھول کر گود میں رکھا تو ریشمی گھنگریالے بال چہرے اور شانوں پر بدلیوں کی طرح چھا گئے۔ تمہارا سامان نوال؟ زینت بیگم کی سوئی وہیں اٹکی تھی۔ یہ ہے نا؟ اس نے اپنا بیگ اٹھایا اور کھول کر تپائی پر الٹ دیا۔ 2 جینز، ایک ٹائٹ اور 4 شرٹس، ایک چھوٹی سی تھیلی میں شاید پونیاں وغیرہ۔ بیٹا تم تو عید تک رہو گی نا، یا پھر بس ملنے آئی ہو 2-4 روز کے لیے؟ ضمیر تو کہہ رہا تھا کہ زینت بیگم کے چہرے پر مایوسی پھیل گئی۔ او نو نانی جان، وہ بھانپ گئی، اچک کر ان کے گلے لگ گئی، گال پر زور کی پپی دی۔ ضمیر ہمیشہ سچ کہتا ہے۔ اسے نوین کے اترے ہوئے چہرے کو دیکھ کر آنکھ دبائی۔ اپنے باپ کے نام کا ایسا استعمال! نوین کا چہرہ ہکدک رہ گیا۔ تو اتنے کم کپڑوں میں اتنے دن کیسے گزریں گے؟ زینت بیگم کپڑوں کو دیکھ کر بدمزہ ہوئی تھی۔ اول تو انہیں کپڑوں کا سٹائل ہی پسند نہ آیا تھا، اور دوئم اتنے بدرنگ کپڑے، کالی، نیلی اور گرے جینز، سفید ٹائٹس، گرے، براؤن، سی گرین اور سفید رنگ کی شرٹس۔ تو کیا کراچی میں بازار نہیں ہے؟ میں تو نہیں لا سکتی بڑے بڑے صندوق بھر کے۔ ہاں وہاں میں نہا کر فریش ہو لوں تو چلیں گے شاپنگ پر۔ آپ کھانا لگائیے، میں ابھی تیار ہو کر آتی ہوں۔ وہ مسلسل بولتے ہوئے بیگ میں واپس کپڑے ٹھونس رہی تھی۔ سفید ٹائٹ اور گرے بیگی شرٹ کندھے پر ڈال لی۔ شرٹ کے گلے پر سفید اور گرے اسکارف ٹھونسا ہوا تھا۔ یہ یقیناً اس کی امی کا کام تھا۔ بیگ ہی سے نفیس دوپٹہ نکال کر زمین پر پھینکا۔ کتنی دیر میں نکلو گی؟ میں کھانا لگاؤں؟ زینت بیگم نے صبح سے اس کے انتظار میں کھانا نہیں کھایا تھا۔ بس 2 منٹ میں۔ ویسے تو میں دیر سے نکلتی ہوں، مگر آپ کو بھوک لگ رہی ہے نا؟ بس 2 منٹ۔ زینت بیگم نے حیرت کا اظہار کیا۔ آپ شوگر پیشنٹ ہیں نانی جان، اور صبح سے بھوکی بھی ہیں، چہرہ سب کہہ دیتا ہے۔ اس نے ایک بار پھر آنکھ میچی۔ زینت بیگم کا چہرہ لال ہو گیا۔ شرماتے ہوئے آپ کتنی کیوٹ لگ رہی ہیں۔ اف! اسے پھر آنکھ میچی۔ نوین کا ماتھا ٹھنکا۔ یہ حرکت تم خود کرتی ہو یا کوئی ٹیکنیکل خرابی ہے؟ واہ واہ! اسے آنکھیں مٹکائیں اور ہاتھ نچائے۔ اتنی بھی سیدھی نہیں ہے۔ آتے ہی پوائنٹ مار دیا۔ واہ! نوال ضمیر کا خیال تھا کہ اسے پوائنٹ مارنے والا آج تک کوئی مائی کا لال پیدا نہیں ہوا، مگر افسوس، عالم میں بے خبری۔ ہاں، کراچی کی ایک مائی سالوں پہلے ایسا لال بلکہ لال سرخ پیدا کر چکی ہے۔ اس نے مائی کہہ کر زینت بیگم کو دیکھا اور نوین کی بے ساختہ ہنسی سے ہونے والی سرخ چہرے کی طرف اشارہ کیا۔ زینت بیگم حیرانی کی شدت سے مسکرا بھی نہ سکیں، ان کی آنکھیں ابل رہی تھی۔ نوین ہنسی سے لوٹ پوٹ ہوتے صوفے پر ڈھہ سی گئی۔ میں تو 3 دن میں عاجز آ گئی، اور آپ 30 برس سے ایسی ہی زندگی گزار رہی ہیں۔ مجھے نہیں معلوم تھا نانا اتنے تنگ نظر، انتہا پسند، اور کتنے مزے سے آپ کو اپنی پسند کی لاٹھی سے ہانکا، اور آپ کیا خوب مزے سے رہڑ پر بندھے بیل کی طرح گھومتی جا رہی ہیں۔ آنکھ پر بندھی پٹی ہٹا کر دیکھے، دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی، اور
اور اب تو وہ نہیں ہے اور آپ بھی پھر بھی مائی گاڈ، وہ اپنا سر پیٹ رہی تھی۔ نوین اس کے بچکانہ انداز پر بردباری سے مسکراتی رہی۔ او آئی سی، وہ کیا کہتے ہیں؟ اتنے مانوس سیال سے ہو گئے اور آگے؟ اب رہائی ملے گی تو مر جائیں گے۔ نوین نے اس کے اٹکنے پر شعر پورا کیا۔ واہ واہ، یہ شعر مکمل کیا ہے یا آپ نے دل کا حال کہا ہے؟ یہ آپ جیسی عورتیں ہی ہوتی ہیں جو مردوں کو بڑھاوا دیتی ہیں۔ آپ نے کبھی شبنم شکیل کا وہ شعر نہیں سنا؟ آدھی مان چکی ہوں اس کی، آدھی بات پر اڑی ہوئی ہوں۔ مذہب، معاشرہ، قواعد، اصول، تابے داری سب اپنی جگہ، مگر کچھ چیزیں تھوڑی سی آزادی، تھوڑی سی خواہش، تھوڑی انا، تھوڑی میں بچا کر رکھنی چاہیے۔ جب تک جان باقی ہو آن بھی باقی رہنی چاہیے۔ آپ نے کبھی پر کٹے پرندے کو دیکھا؟ بھلے سے اس کے پر تو تواتر سے کتر دیے گئے ہوں، کتر دیے جاتے ہوں، مگر وہ ذرا سا بھی گمان آتے ہی اڑان بھرتا ضرور ہے۔ نتیجہ خواہ دھڑام سے گرنا ہی ہو، کیونکہ اڑان فطرت ہے۔ اور آپ کہتی ہیں مانوس سیاحت سے ہو گئی؟ مجھے تو نانا جان کبھی اتنے ڈکٹیٹر نہیں لگے۔ سفاری سوٹ پہن کر کیا لبرل آدمی دکھتے تھے، لے کر اچھی خاصی لڑکی کا بیڑا غرق کر دیا۔ کون کہے گا آپ نے کبھی یونیورسٹی کا منہ دیکھا ہے؟ مجال ہے جو ذرا ایکٹیو ہوں۔ 3 دن سے مجھے اس گھر میں بند کر رکھا ہے، اور سچ کہتی ہوں اگر آپ اب بھی مجھے لے کر باہر نہ نکلی تو میرا ہارٹ فیل ہو جائے گا۔ اف، اس نے دونوں ہاتھ سر پر رکھے۔ لون میں چلتے ہیں۔ نوین گھبرا گئی۔ او مائی گاڈ، میرے اللہ کہاں بھیج دیا؟ لون بھی تو گھر ہے حالا، میں باہر کہہ رہی ہوں، باہر، وہ جہاں روڈ ہوتا ہے سیاہ رنگ کا جس پر گاڑیاں چلتی ہیں، پی پی پاں پاں لوگ چلتے ہیں کانوں میں ہینڈز فری لگا کر، فٹ پاتھ پر پڑے ایک پتھر کو ٹارگٹ بنائیں اور اسے پیروں سے دھکیلتے ہوئے وہاں تک لے جائیں، وہاں تک جہاں تک آپ جا رہی ہیں۔ اف، کتنا مزہ آتا ہے۔ آپ نے کبھی ایسا کیا؟ اسے نفی کا یقین تھا، مگر پھر بھی نوین سہر زدہ سی تھی، کسی معمول کی طرح نفی میں گردن ہلائی۔ اچھا، کبھی کبھی رنگ اسپون سے سرف کے بلبلے بناتے ہوئے فٹ پاتھ پر آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے چلی ہیں؟ نہ، نہیں، مگر آسمان کی طرف دیکھ کر چلیں گے تو منہ کے بل نہ گر جائیں گے؟ نوین مسلسل نفی میں جواب دے کر جیسے شرمندہ تھی۔ کیا ہو گیا ہے خالہ؟ اسے گویا سر پیٹ لیا۔ آسمان پر نگاہ رکھنے والے کبھی منہ کے بل نہیں گرتے، گرتے ہیں شہسوار ہی میدان جنگ میں۔ موتی پھل کیا گرے گا جو گھٹنوں کے بل چلے۔ تمہیں یہ شعر تو بہت اچھے یاد ہیں۔ نوین نے اس سراہنے کے ساتھ موضوع بدلنے کی کوشش کی۔ ڈیڈ کو یاد ہے، اسے شانے اچکائے۔ بہرحال مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ آپ نے اب تک کی زندگی بس یوں ہی فضول گوائی۔ وہ تعصب سے سر ہلانے لگی۔ لیکن خیر، آپ فکر مند نہ ہوں، اب میں آ گئی ہوں نا، جیسے جیسے میں کہوں ویسے ویسے کرتی جائیں۔ اور تم کیا کہو گی؟ نوین نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ میں وہ ٹہلنے لگی، ٹھوڑی گردن پر لگی تھی اور ٹھوڑی گردن سے لگی تھی اور شہادت کی انگلی کنپٹی پر مارتے ہوئے وہ سوچ رہی تھی۔ میں کہوں گی بازار چلتے ہیں شاپنگ پر۔ اسے چٹکی بجائی۔ بازار؟ اس وقت شام کے 6 بج رہے ہیں نوال، جائیں گے کب اور آئیں گے کب؟ رات ہو جائے گی۔ کل چلیں؟ نوین نے چونک کر گھڑی دیکھی۔ کل کیوں؟ اسی کل کی گردان نے 3 دن کر دیے ہیں۔ میں اتنے کم کپڑے کیوں لائی تھی بتائیے؟ کیوں لائی تھی؟ پتہ نہیں، اس کے ڈپٹنے سے نوین ہکلائی۔ اس لیے کہ مجھے کراچی سے شاپنگ کرنی تھی خالہ، آئی لو شاپنگ، اور اس میں کپڑے جوتے سب شامل ہیں۔ آپ کو پتہ ہے گھر میں سبزی گوشت سب میں لاتی ہوں، لیکن خیر اب آپ کو خود ہی پتہ لگ جائے گا۔ نوال ضمیر کس چیز کا نام ہے؟ نوین کا سر اس بات میں ہل رہا تھا۔ اتنا کہا تھا ڈیڈ نے، لیپ ٹاپ لے کر جاؤ، بس اس وقت میرا دماغ نہ جانے کہاں تھا، توجہ ہی نہیں دی۔ اور اب آخر انٹرنیٹ کنیکشن میں پرابلم کیا ہے؟ وہ کمپیوٹر کو گھورتے ہوئے سخت اکتائی ہوئی تھی۔ غصہ مت کرو نوال، بس 1-2 روز اور رکو، آ جائے گا نا۔ اخفش تو وہ کرے گا کچھ۔ نوین نے صفائی دی۔ ارے میرے مالک، مفلوج قوم کی مفلوج خواتین، اسے سر پیٹ لیا۔ اتنی محتاجی کی زندگی، یہ آپ کی ہر تان اخفش پر آ کر کیوں ٹوٹتی ہے؟ یہ ہے کون سی بلا ہے یہ حضرت؟ بلا نہیں، بچہ سمجھو۔ خان صاحب کے بعد اتنا ساتھ دیا ہے ہمارا کہ اپنے سگے بیٹے سے بڑھ کر۔ زینت بیگم فوراً بولی۔ نوال کے بگڑے تیور درست نہ ہوئے۔ ہم بازار جا رہے ہیں نانو۔ اسے اپنی پونی ٹائٹ کی اور اسکارف کی تہہ جمانے لگی۔ ہائے، ہم کون مطلب میں اور نوین خالہ۔ وہ مگن انداز میں اپنے ہینڈ بیگ میں موبائل اور رقم چیک کرنے لگی۔ کون سے بازار؟ نوین اچانک افتاد پر بوکھلائی۔ کوئی سے بھی جو اچھا ہو، یا جہاں آپ جایا کرتی ہو۔ کہاں سے کرتی ہیں آپ شاپنگ؟ حیدری، طارق روڈ۔ تم کو کیا لینا ہے؟ پھر اسی حساب سے۔ صرف اور صرف تھوڑا سا ریلیف، کچھ ہوا، کچھ نئے چہرے، تھوڑا سا شور۔ اسے اچھل کود کر کے بتایا اور 2-3 زوردار 3 چیخیں ماری۔ زینت بیگم نے کانوں پر ہاتھ رکھے اور نوین نے ہڑبڑا کر کھڑی ہوئی۔ چیخی کیوں؟ نوین نے دھڑ دھڑ دل پر ہاتھ رکھا۔
यूं ही वो तमानियत से जूती पैर में फंसाने लगी। थोड़ी जिंदगी महसूस हो इसलिए हुई ना, हुई कि नहीं, उसे टिटोलती निगाहों से दोनों को खोजा। हुई, बहुत हुई मेरी बच्ची। जीनत बेगम ने बमुश्किल खड़े होकर उसे मुंह लिपटा लिया। नवीन भी हंस पड़ी। क्या आपको अंदाजा है कि आप हंसते हुए किस कदर खूबसूरत लगती हैं? नवाल उसे देखकर जैसे मशहूर हो गई। नवाल ने बड़ी सराहती निगाहों से बाइक को देखा। रंग बॉडी देखकर लगता था कि गाड़ी गोया दिल से लगा कर रखी गई हो। वाओ! उसके होंठ सिटी के अंदाज में सुकड़े। बाइक सवार ने नीचे उतरकर टंकी पर यूं थपकी दी जैसे घुड़सवार घोड़े की गर्दन सहलाते हैं। नवाल पौधों की आड़ में थी। जी भर के जायजा लेने की सहूलत। आने वाले ने हेलमेट उतारा तो सेहतमंद सुर्ख और सफेद चेहरा सामने था। बालों में उंगलियां चलाकर उसने सर झटक कर पसीने से जान छुड़ाई। ये कौन जात शरीफ है? उस वो क्यारी फलांगते हुए चिराग रगड़े जिन की तरह उसके ऐन सामने पहुंच गई, और वो जो बाइक ग्लव्स उतार रहा था अचानक गुफ्तार पर उछल कर 2 कदम पीछे हटा। नवाल ने कमर पर हाथ जमाए। वो सख्त निगाहों से सवालिया तासुर के साथ जवाब चाहती थी। नौवारिद की आंखों में हल्की हैरत के बाद जोशीली खुशी भर गई। हेलो नवाल, कैसी हो? कब आई? अब धचके की बारी नवाल की थी। वो 2 कदम पीछे हुई। उसकी नजरों के इस्तेजाब से नौवारिद के चेहरे पर खजालत आमेज फीके रंग उभर आए। तुमने मुझे नहीं पहचाना? नवीन ने मेरे बारे में नहीं बताया? उसे ऐसी उम्मीद तो नहीं, हरगिज ना थी। यू ब्रूटस। नहीं, मैंने कभी उसामा और ओबामा को करीब से दूबदू नहीं देखा, सो अंदाजा नहीं कि वो स्क्रीन के अलावा सामने से कैसे नजर आते होंगे। तुम कौन? अब खुद ही बताओ, उसामा या ओबामा? नहीं, उनका मामा। वो भी आ गया। यकीनन भांजी और मामे एक ही हड्डी से बने हैं। वो भी जब जैसे की बुनियाद पर कहीं भी बिना इजाजत घुस जाते हैं। बड़ी ही दीदा दलेरी से, बेशर्मी से और एक्सक्यूज मी, उसने करंट खाए अंदाज में उंगली उठाकर उसे रोका। उंगली नीचे। नवाल ने अपनी शहादत की उंगली उठाकर दृष्टि से कहा, और इतना बेसाख्ता अंदाज था कि नौवारिद की उंगली नीचे गिर गई। यस। नवाल ने फातिहाना मुस्कुराहट से तारीफ की। मैं जवाब देने का पाबंद नहीं। वो पलक झपकते जिस बाइक पर सवार हुआ और किक लगाई। ए सुनो, तुम इस तरह से नहीं जा सकते। वो सूरज से दोनों हाथ फैलाए ऐन सामने आ गई। तो क्या तुम्हारी लाश पर से गुजरना पड़ेगा? उसने जैसे चिढ़ाया। लाश के रिश्तेदार। उसके सर पर लगी तलवो भुजी। दोनों एक दूसरे की आंखों में आंखें डाले खड़े थे। नवाल पर पुरयकीन थी वो उसे झुल देकर कैसे भाग सकता है, मगर अगले पल नवाल हाथ मलती रह गई। वो झांसे में आ गई थी। अगले ने निगाह सीधी रख कर निशाना दूसरी जानिब बांधा था। अरे रोको रुको, अरे! उसे बाइक स्टार्ट कर दी, पीछे भागी, मगर बाइक के जोरदार झटके से झूलता कवाड़ नाक पर लगा। दिन में तारे बल्कि सारा निजाम शमसी घूम गया। हाय मैं मरी। वो सर पकड़ कर बैठ गई। क्या हुआ नवाल? ऐसे क्यों बैठी हो? और ये अभी अफिश की बाइक की आवाज थी। कहाँ चला गया अफिश? नवाल ने नाम दोहराया। इतना हैंडसम, गुड लुकिंग, लाखों रुपए वाली गाड़ी। वो तो इतने दिन से सुन रही थी, गरीब गुरबा मुलाजिम समझी थी। ये तो हाय वो कराही। अखफिश से दुश्मनी की बुनियाद यहीं से पड़ी थी। बज़ाहिर ला ताल्लुक बनी नवाल का फोन खोल रहा था। वो सुबह 11 बजे साहिल लोधी का शो देखकर उससे बढ़कर बुलंद मसूई कहके लगा रही थी, गोया लोट पोट हो रही थी। लेकिन दर हकीकत वो कीना तो निगाहों से डाइनिंग टेबल पर बैठे अखफिश को घूर रही थी। नानी अम्मा उसके साथ विराजमान थी, जबकि नवीन खाला किचन से गर्मा गर्म पराठे पहुंचाने का फरीजा अंजाम दे रही थी। नानी अम्मी का बस नहीं चलता था निवाले मुंह में देना शुरू कर दे, और वो मेसना मुंह बसूर कर बज़ाहिर ना करते 3.5 पराठे। उफ तोबा, डकार चुका था। और नवीन कह रही थी, अब याद था क्या छोड़ना, 2 निवाले बनाओ चंदा। इतना मोटा चंदा बेनवासी। मुझे तो एक बार भी इस तरह लाड से पिलाया नहीं। और इस उबले हुए आलू के कैसे तरले किए जा रहे हैं। उबला हुआ आलू। हालांकि नानी और खाला ने उसकी आमद पर खासा एहतमाम किया था, मगर उसके एक ही जुमले ने सब पर पानी फेर दिया। ये कौरमे, बिरयानी, कबाब और खीर मेरी दावत वलीमा नहीं थी नानी। गजब खुदा का, 3 अफराद के खाने के लिए इतना पैसा, वक्त और सबसे बढ़कर मेहनत बर्बाद की जाए। दिस इज नॉट फेयर। पेट भरने के लिए तो एक सेब, एक नूडल्स का पैक या फिर ऑर्डर पर पिज्जा मंगवाया जा सकता है। नानी खाला एक दूसरे को देखती रह गई। वो बड़े मजे से भूख लगने पर कुछ भी खाने बैठ जाती थी। साफ कह दिया, कम अज कम मेरे ख्याल से चूल्हे के आगे खपने की जरूरत नहीं। और अब खाला को गरम गरम पराठे उतारते देख खामहा की तब चढ़ रही थी, और वो गपलू कैसे मजे से हक समझ कर लाड उठवा रहा था।
اخفش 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 دراصل نوال غلط فہمی کا شکار ہو گئی تھی، اور یہ بھی اس کا اپنا قصور تھا۔ وہ اپنی مرضی کا سنتی سمجھتی تھی، اسے جس مسئلے کے لیے سوال اٹھایا، دونوں کے منہ سے ایک ہی نام نکلا، اخفش۔ اخفش آ جائے تو کرے گا۔ ہاں، اخفش کو معلوم ہوگا، کیبل والے کے نمبر تو اس کے پاس ہے، یو پی ایس کی بیٹری اخفش ہی دے کر آیا تھا، اس کو معلوم ہے۔ وہ تو اسے اچانک کسی فوتگی پہ جانا پڑ گیا، آ جائے گا 2-1 روز میں۔ وہ نوال کے یہاں پہنچنے سے 1 روز پہلے ایمرجنسی میں روانہ ہوا، اور سوئم کے بعد بھی نکلتے نکلتے 2 روز مزید لگ گئے۔ نوین اور زینت بیگم بہت خوشی اور جوش سے اسے نوال کی آمد کا بتا چکی تھی، اور وہ بھی بہت شدت سے اس کا منتظر تھا، مگر نوال زینت بیگم کے بھانجے ضمیر احمد اور دوسری بھانجی نورین کی بیٹی تھی۔ منیر خان کے انتقال پر ضمیر اور نورین بڑی بیٹیوں وشال اور گلال کے ہمراہ 10ویں تک رہے تھے۔ نوال پیپرز کے باعث نہ آئی، اسے پورے ملک کے تمام چھوٹے بڑے شہر دیکھ رکھے تھے۔ یہ ایک حیرت انگیز بات تھی کہ 5 برس کی عمر میں ہی کراچی آئی اور دوبارہ کبھی چکر نہ لگ سکا۔ اب سے بہتر موقع اور کیا ملتا؟ عید کا موقع، نانی اور خالہ کی تنہائی کا خیال، اور اگر موڈ بن گیا تو جامعہ کراچی میں داخلہ۔ تنہائی اور ناقدری کے دکھ سہتی زینت بیگم اور نوین منیر خان کے لیے شاید یہ زندگی کی سب سے بڑی خوشی تھی۔ ان کے ذہن میں شاید وہی 5 برس کی بچی تھی جس کی پوریاں بنانی پڑتی، مگر بیوی تو بالوں میں کنگا ہی نہیں کرتی تھی۔ گھگریالے گول گول ہرنگ جن میں انگلی پھنس جائے، سنہری بال تھے، گیلے ہوتے تو شاخوں سے نیچے لہراتے، جیسے جیسے سوکھتے اوپر چڑھنا شروع ہو جاتے، کانوں کی لو کے پاس جا کر رک جاتے۔ وہ کلائی پر چڑھا بینڈ اتار کر سر کے عین اوپر ایک پونی بنا لیتی۔ چڑیا کا گھونسلہ، وہ ہر معاملے میں دونوں کے اندازوں کا الٹ تھی۔ یا اللہ، اپنے کمرے کی گلابی سیٹنگ جھالر والی بیڈ شیٹ اور سائڈ پر بڑا سا پانڈا دیکھ کر اس کی آنکھیں حلقوں سے ابل پڑی، اور بعد میں ماں بیٹی کی وہ جہاں جیسا کی بنیاد پر دل چاہتا لڑک جاتی، گانے سنتے سنتے، ٹی وی دیکھتے ہوئے، کھانا کھاتے ہوئے۔ اور باربی ہاؤس سے تو اسے گم کر دیا تھا صدمے کی شدت سے۔ میں نے تو گڑیا کھیلنے کی عمر میں گڑیا نہیں کھیلی خالہ، وہ مصنوعی طور پر لہراتی بیڈ پر دھڑام سے گر گئی۔ گڑیا سے کھیلنا، گھر سے جانا نسوانیت کی نشانی ہوتا ہے بیٹی۔ نانی کی بات سن کر وہ اچھل پڑی۔ تو یہ اتنی ساری نسوانیت کی نشانیاں دکھائی نہیں پڑتی کیا؟ یہ نازک وجود، یہ پتلی لمبی انگلیاں، یہ دراز گیسو، اور یہ آپ کی ساڑی اور خالہ کا کرتا پاجامہ، اور اب کیا بولوں؟ اس کا اشارہ سمجھ کر نوین جھیپ گئی اور زینت بیگم ہنس پڑی۔ ویسے میرا گمان ہے حالانکہ اللہ نے آپ کو جو نسوانیت عطا کی وہ اپنی جگہ، مگر بعد میں نانا نے ایک کوٹ کوٹ کر بھری جیسے کم گنجائش والے تھیلے میں جبرن سامان ٹھوسا جائے۔ نوین زور سے ہنس دی۔ وہ نوین کے کمرے میں اس کی گود میں سر رکھے لیٹی تھی۔ AR رحمان کا میوزک دھیمے سروں میں بج رہا تھا۔ ویسے حالہ ایک بات ہے، آپ ہیں پیور لڑکی، پیور مشرقی لڑکی۔ وہ دھیان آنے پر اچھل کر سیدھی ہوئی۔ یہ پیور مشرقی لڑکی کیسی ہوتی ہے؟ وہ اچنبے کا شکار تھی۔ آپ جیسی اور کیسی، لمبی دبلی پتلی، کرتے پاجامے، چننے دوپٹے، دراز چوٹی، کھانا پکاتی، دھیمے دھیمے مسکراتی، سہج سہج چلتی۔ اب تو فلموں میں بھی ایسے کریکٹر نہیں ہوتے۔ وہ مایوس تھی۔ نسوانیت و مشرقیت کا شاہکار نوین منیر خان، ڈھن ڈھنانن۔ ذرا تصور کریں، دیا جلاتی، فلم کی قلم کی نوک دبا کر شعر کہتی اور سب سے چھپا کر رکھتی۔ 1947 سے پہلے کی لڑکی ہیں آپ، بلکہ 1912 کی، جبکہ اب 2012 ہے۔ نوین کی آنکھیں پھیلی۔ تم نے میری دراز سے ڈائریاں پڑھی ہیں؟ اسے شدید دھچکا لگا تھا۔ میں کچھ ڈھونڈ رہی تھی، مگر کیا کلام ہاتھ لگا۔ سبحان اللہ، اف، وہ کرب کا لمحہ، وہ درد کی شدت، جب دکھ کے گھنے سے جنگل میں کوئی وحشی ہرنی بھٹکی تھی، جب پیاس کے تھا سمندر میں کوئی مچھلی پیاسی تڑپی تھی، تو شدت سوچ میں آئی تھی۔ ایک بات سمجھ میں آئی تھی، آئے گا وہ لمحہ بھی کبھی، جب شیشے کے ٹکرانے سے پتھر کے آنسو نکلیں گے، جب خواب جڑیں گے ٹوٹے ہوئے، جب دل کے درد کی شدت سے کوئی چاندنی رات کو روئے گا۔ جو ہنستا ہے وہ روئے گا، جو شخص سے آج اذیت میں، وہ چین کی نیند تو سوئے گا۔ وہ بڑے مزے سے نظم مکمل کرنے کے بعد نوین کی پھٹی آنکھوں اور حیرت سے کھلے منہ کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے 3 روز پہلے ہی تو یہ نظم لکھی تھی اور مصروفیت کے باعث دوبارہ دیکھ بھی نہیں پائی تھی، اور نوال نے کیسے فر سنا دی تھی۔ نوین کے ہمنک چہرے سے قطع نظر وہ اپنی ہی کہہ رہی تھی، میں ذاتی طور پر شاعری وائری کے چکر میں پڑتی نہیں، اور وہ بھی نظم اس نے نفی میں سر ہلایا۔ لیکن تمہیں تو خوب شعر یاد ہے، نوین بولی۔ خالی کاغذ نیلے کر کے
दराजे भरती है या कभी कुछ छुपवाया भी? नवीन चुप रही। देखा मेरा दुरुस्त अंदाजा सिर्फ छुपाया ही गया है ना? नवीन हाँ वहाँ बिस्तर की सिलवटें दुरुस्त करने लगी। यार आप तो प्योर मशरकी से भी कुछ आगे की चीज़ है। आपको पता है नानो कि हाला बहुत अच्छा लिखती है। नवाल ने अंदर आती जीनत बेगम से पूछा। हाँ कुछ लिखती बिकती तो है ये। जीनत बेगम ने कुछ सोच कर कहा। दरअसल तुम्हारे नाना पसंद नहीं करते थे तो। अरे मेरे अल्लाह वो पसंद करते क्या थे ये भी बताइए कभी। बेटी इतना सारा हुनर छुपा कर बैठी है और आपके क्या कहने। लेकिन आप फिक्र ना करें, मैं आपके लिए कुछ ना कुछ जरूर करूंगी। मेरे लिए क्या? वो उछल पड़ी। इससे क्या वहीद? आप अपनी जिंदगी की डोर मेरे हाथों में दें फिर देखें। उसे हथेली पर मुक्का मारा। पागल हुई हो? अरे रोको उसे नवीन, क्या करेगी ये? उनके हाथ पैर फूल गए। जो भी करूंगी आपके सामने आ जाएगा। वो बेफिक्र थी। करूंगी जमीर को फोन, बाकी दो तो ठीक थी, इसे क्या बना दिया? वो परेशान लग रही थी। जमीर कुछ नहीं कर सकता क्योंकि जमीर का जमीर अभी जिंदा है और जिंदा फैसले करता है, समझिए आप। उसका अंदाज धोस आमेज था। माँ बेटी एक दूसरे को मुतफक्किर निगाहों से देख रही थी। बिल जमा करवाने जैसा मामूली काम भी आप खुद नहीं करती हाला? नवाल के तासुब की हद नहीं थी। एक सरासर गैर लड़का आए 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 ना आए, उसके अपने 100 काम और आप लोग हाथ पर हाथ धरे बैठी रहेंगी। सदमे के जेर असर वो जैसे अब कुछ भी बोलने से कासिर थी। तुमसे किसने कहा आए ना आए? अखफिश ने झपटा मार कर दोनों बिल उचक लिए। नवाल करंट खाकर उछली। वो उसके पीछे सोफे पर विराजमान था, मिल्क शेक के घूंट उतारते हुए उसे देख रहा था। ओह तो तुम यहाँ मौजूद हो। उसने असल फसाद की जड़ को घूरा। पहले ही नाना ने कम कसर रखी थी जो तुम रही सही पूरी करने आते हो, बजाय इसके इनमें खुद एतमादी पैदा करो। तुम तो इनको बिल्कुल मफलूज कर दोगे। वो कमर पर हाथ रख के संजीदगी से कह रही थी। मर्दों के करने के काम मर्द ही करते अच्छे लगते हैं। वो बिल और पैसे जेब में ठूस कर अब जाने को तैयार था। मिल्क शेक का बड़ा घूंट हलक से नीचे उतारा। नवाल ने दिमाग घुमा दिया था। अब वाज़ेह हो गया इन दोनों औरतों की नाकारा जिंदगी के पीछे किन दो मर्दों का हाथ हाथ है। नवाल बाकायदा लड़ने के मूड में थी। उस पर लानत भेजकर अखफिश खुद पर कंट्रोल करता मुड़ा। तो बराए मेहरबानी हाजरीन को आगाह करें, आप जैसी कामयाब औरत के पीछे किस मर्द का हाथ है? गुड क्वेश्चन। उसने अपने चेहरे पर किसी टॉप क्लास एक्ट्रेस जैसी मुस्कुराहट जमाई। पहले तो आप क्लियर करें। आई एम नॉट वुमन, क्वाइट यंग गर्ल, स्वीट 18। और जहाँ तक इस सवाल का ताल्लुक है तो मुझे जैसी कामयाब लड़की के पीछे एक ही मर्द का हाथ है और वो जमीर, मेरा बाप। उसे मसनूई कहका लगाया। कोई और सवाल? आफिश का दिमाग घूम गया। उसे चाबी उठाई और बाहर को लपका। नाराज कर दिया उसे। जीनत बेगम को बाइक की रेस की आवाज़ से उसके गुस्से का अंदाजा हुआ। और जो मैं नाराज हो चुकी हूँ, आप उसकी आपको कोई फिक्र नहीं? उसे दोनों हाथ कमर पर जमा कर हैरानी से पूछा। अरे मेरी बच्ची अपना ही बच्चा है, मेरे हाथों का पला हुआ। उन्होंने अपने हाथ यूं उठाए जैसे उन पर कोई नौमौलूद पड़ा हो। कुछ ज्यादा ही पाल लिया। नवीन की जोरदार हंसी निकली। उसने पाल लिया कहने के बाद गाल फुला लिए थे। इशारा आफिश के मोटापे की तरफ था। मुझे तो हैरत है तुम दोनों को के एक दूसरे से के रवैये पर। तुम उसे पसंद नहीं करती और वो तुम्हें। मेरे तो तुम दोनों प्यारे बच्चे हो। 40 साल से मैं इस घर में रह रही हूँ। आफिश के दादा हमारे इतने ही पुराने पड़ोसी हैं, तुम्हारे नाना के पक्के दोस्त। इतने नाइस आदमी के तुम उनसे मिलकर। अरे जाने दे, अंदाजा हो गया उनके नाइस होने का। ये मिसाल क्या कम है कि वो नाना के पक्के दोस्त और उस आफिश के सगे दादा हैं। देग का एक दाना काफी है, ये तो दो हो गए। उसने दांत पीसे। नहीं नहीं नवाल, अंकल बहुत ही अलग आदमी है, तुम उससे मिलो तो। बस अब और कुछ ना कहे। नवाल ने बेजारी से टोका। मैं ऐनुल यकीन पर यकीन रखती हूँ और दूसरे आप दोनों वो औरतें कभी नहीं हो सकती जिनकी गवाही काफी होती है। जीनत बेगम की हंसी निकल गई। नहीं नवाल, यहाँ मैं इख्तिलाफ करूंगी। नवीन बोली। अंकल के मामले में तुम वाकई वो एक लड़की हो जिसकी गवाही सरासर नाकाबिल यकीन हो। बहुत आला, बहुत ही आला। देखने में बस सीधी सीधी देखती हैं। ये दूसरा पॉइंट मार दिया। बस जबकि मैंने कहा था कि आज तक कोई माई का लाल नवाल पर पॉइंट मारने वाला पैदा नहीं हुआ। उसने हाथ और आंखें नचाई। हर फिरौन के लिए मूसा होता है। नवीन ने उसे चिढ़ा। आपने खाला, आपने मुझे फिरौन कहा? मैंने अपने मुंह से तो कुछ नहीं कहा, तुम ही बोल रही हो जो बोल रही हो। नवीन ने अपनी मुस्कुराहट का गला घोंटा। बहरहाल मैं बताए दे रही हूँ, जब तक मैं यहाँ हूँ आप लोग मेरी जिम्मेदारी है। खबरदार जो उस मोटे लाल सुर्ख को बुलाया। आपको कोई भी काम हो मुझसे कहे, मैं हूं ना। नवीन और जीनत बेगम एक दूसरे को देख कर रह गई। आ जाता है कभी आलू के पराठे खाने, कभी मिल्क शेक पीने। नवीन आनी, बिरयानी के बारे में क्या ख्याल है? नवाल ने हूबहू नकल उतारी।
اور پرسوں آپ کیسے سیب کی کاشی کاٹ کاٹ کر دے رہی تھی، اتنے لاڈ، اور وہ نواب کا بچہ خود سے ہاتھ بڑھا کر کاش بھی نہیں اٹھاتا تھا، پہلے کاٹے پھر ان پر نمک کالی مرچ چھڑکا، اور ہر بار آپ ہی نے کاش بڑھائی، اور اگلا کر کیا رہا تھا؟ پانی کی موٹر کی بیلٹ چڑھا رہا تھا۔ مجھے تو نہیں لگتا اسے اپنی پینٹ پر بیلٹ چڑھانی بھی آتی ہے کہ نوید کا چہرہ ہنسی سے سرخ ہو گیا۔ زینت بیگم کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بھی نہ لپکی۔ ضمیر نے آخر بیٹی کو پالا کیسے؟ مشال اور گلال تو ٹھیک ٹھاک بچیاں ہیں، تو پھر یہ اور نوال حالی کہتی نہیں تھی، کرتی بھی تھی۔ اس کی تمام حرکتیں اور فرمودات نوید اور زینت بیگم کے زلزلے کے جھٹکے جیسے آ رہے تھے، مگر جب وہ عملی میدان میں اتری تو جیسے شدید زلزلہ آیا تھا۔ نوید اور زینت بیگم کا منہ حیرت سے اتنی بار کھلتا اور پھر کھلنے کا کھلا رہ جاتا کہ رات بستر پر جاتے وقت ہاتھ سے جبرن جبڑے کو کسا جاتا، اور اب تو وہ جیسے عادی ہو گئی تھی۔ شدید زلزلے کے بعد اب تو آفٹر شاکس سے ڈرنا بھی چھوڑ دیا تھا۔ منیر خان نے نوید کو ڈرائیونگ سکھائی تو تھی، مگر وہ خود ہمیشہ فرنٹ سیٹ پر براجمان ہوتے تھے۔ نوید نے پوری مہارت حاصل کر لی تھی، ٹریفک جیم کو ہینڈل کر لیتی، پارکنگ سے نکال لیتی اور اوورٹیک کر لیتی، بھگا لیتی، مگر یہ سب ابا کی موجودگی میں ہوتا تھا کہ ابا ساتھ ہے نا، مگر اکیلے اف توبہ، اکیلے تو اسے گاڑی بھی اسٹارٹ نہیں ہو پاتی تھی، نہ جانے کیوں ہاتھ پیر ڈھیلے پڑ جاتے۔ ابا کے انتقال کے بعد شاید 3-4 بار ہی گاڑی نکالی ہوگی، ایک بار نعمان بھائی کے ساتھ، دو بار اخفش کے ہمراہ، ہاں ایک بار امی کی طبیعت خرابی پر وہ نے لے کر قریبی اسپتال گئی تھی۔ اخفش مہینے 15 دن میں گاڑی کی جھاڑ چپاڑ کر لیتا تھا کھڑے کھڑے۔ وہ مزید کچرا بنتی جا رہی تھی۔ 3 ڈبہ ہلکے نیلے رنگ کی ابا کی جوانی کے زمانے کی بیگ تھی جسے انہوں نے دل سے لگا کر رکھا تھا، اور اب نوال کا کہنا تھا گھر میں گاڑی موجود ہے تو کیا ضرورت ہے رکشہ ٹیکسی کے دھکے کھائے جائیں؟ پتہ نہیں چلے نہ چلے کب سے بند ہے۔ نوید کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ نوال کے حتمی فیصلے یا اللہ، تو اس میں کیا مشکل ہے، چیک کرتے ہیں، ابھی پتہ لگ جائے گا۔ اسے چابی اچھالی۔ نوید نے بمشکل کیش پکڑا۔ فیلڈنگ تو آپ اچھی کر لیتی ہیں، نوال نے سراہا۔ نوید کی لاکھ دعاؤں اور اندازوں کے باوجود گاڑی چابی لگتے ہی سٹارٹ ہو گئی۔ نوید نے حیرت سے گاڑی کو دیکھا۔ خدا کے لیے آج نہ چلنا۔ اس نے نوال کی نظروں سے چھپ کر گاڑی کے ٹائروں کو ہاتھ لگا کر منت کی تھی، مگر آج قسمت نوال کے ساتھ تھی، جو آرام دہ سیٹ پر اچھل کر گاڑی کا اندرونی ٹائرانہ جائزہ لے رہی تھی۔ ہے تو پرانی مگر مینٹین رکھی ہوئی ہے، گڈ، اس نے سراہا تھا۔ گاڑی بہت اچھی چلی۔ وہ قریبی اسٹور سے کچن آئٹمز لینے اور آئس کریم کھانے گئی تھی، مگر ایک غیر قانونی اسپیڈ بریکر سے زوردار جھٹکا لگا۔ پہلے گاڑی رکی، پھر چلی تو آواز اتنی بلند تھی کہ ہر راہ چلتے نے مڑ رک دیکھا، اسٹور نزدیک آ چکا تھا۔ اب تو جو ہونا تھا وہ ہو گیا، وہ سامان لے کر ہی جائیں گے حالات۔ نوال نے خفت سے سرخ نوید کو فیصلہ سنایا۔ واپسی پر آواز حد سے زیادہ ناقابل برداشت تھی، اور جب اندر بیٹھے یہ حال تھا تو باہر والے تو کانوں کے پردے پھٹنے کے اندیشے سے ہاتھ رکھے چلتے ہوں گے۔ نوید نے ارد گرد بالکل نہ دیکھا۔ وہ لاکھ کی سیٹ میں دیکھتے ہوئے جلد از جلد گھر پہنچنا چاہتی تھی۔ گلی کے کونے پر گاڑی بند ہو گئی۔ جب نوید نے فوراً موبائل اٹھا کر اخفش کو کال کرنا چاہا تو نوال کو پتنگے لگے۔ اس نے ملائے ہوئے نمبر پر جھپٹا مارا اور فون قبضے میں لے لیا۔ دھکا لگانا پڑے گا نوال، نوید نے حیرت سے دبی آواز میں وجہ بتائی۔ لو ہاں بہا میں ہوں نا۔ نوید کچھ سمجھ پاتی اس سے پہلے وہ باہر تھی۔ اسٹارٹ کریں۔ اس نے ویو میرر سے جھانکتی نوید کو اشارہ کیا۔ وقت اچھا ہو یا برا گزر ہی جاتا ہے، سو دھکا کھاتی گاڑی گھر کے اندر داخل ہو گئی۔ نوید توبہ توبہ کرتی باہر آئی۔ وہ ارکے ندامت میں غرق تھی، مگر نوال وہ گاڑی کی چھت پر کونی ٹکا کر بہت آرام دہ حالت میں کھڑی تھی۔ ایک بات بتائیے، کیا آپ کو معلوم ہے چاند سے زمین کی کون سی چیز نظر آتی ہے؟ نوید نے چھبے سے نوال کو دیکھا۔ اس میں موقع سوال کا مطلب؟ مجھے پتا تھا آپ کی جنرل نالج صفر ہے۔ چاند سے زمین کی ایک چیز دکھائی دیتی ہے اور وہ دیواریں چین، اور اگر چاند پر کوئی آواز سنائی دیتی ہے تو وہ ہے آپ کی یہ گاڑی، اس کی آواز۔ واہ! نوید زور سے ہنس پڑی۔ سامان نکالو، اخفش لے جائے گا شام کو میکینک کے پاس۔ نوید چلائی۔ اخفش؟ وہ حلق کے بل چلائی۔ اخفش کیوں؟ میں نے منع کیا تھا نا۔ وہ بل کھا گئی۔ یہ ماں بیٹی باز ہی نہیں آتی۔ نانو نوید اور اخفش کے بارے میں اس کے فرمودات بآواز بلند جاری تھے۔ اسے خبر نہیں تھی۔ اپنے کمرے سے باہر گیلری میں کھڑا اخفش سب کچھ سن کر دانت پیس رہا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ سب اسے سنا رہی تھی، چڑھا رہی تھی، جتا رہی تھی۔ وہ پہلے اس سے اور بعد میں دادی بیگم اور نوید سے خود سخت ناراضی کا شکار ہو گیا، خود ہی پیچھے ہٹ گیا۔ نوید اور نانی نوال کی ہدایات کے زیر اثر تھی، وہ سخت خفا ہو جاتی تھی۔ دوسری جانب نوید چاند والی بات پر ابھی تک ہنس رہی تھی۔ اخفش کو لگا وہ نوال کی ہم خیال ہے اور انہیں اب اس کی ضرورت نہیں۔ ناراض ہو کر اپنے گھر میں خود ساختہ قیدی بن گیا۔ نوال کو مزہ چکانے کے لیے آئیڈیاز سوچنے تھے۔ اتنے اہم کام کے لیے تنہائی تو ملنی چاہیے تھی نا۔
منیر خان ان مردوں میں سے تھے جو عورت پن کو پسند کرتے ہیں، بڑھاوا دیتے ہیں اور اسے اس پر ہی کاربند رہنے پر کی نہ صرف سخت تاکید کرتے ہیں بلکہ عملاً کوشش بھی کرتے ہیں۔ وہ عورت ہی کیا جس کی نسوانیت میں ذرا بھر شک ہو، اس کے لباس، آواز، ناز و انداز، چال ڈھال، بول چال اور سلیقے کے طریقے، ہر پہلو سے اس کی نسوانیت اور نزاکت نمایاں ہونی چاہیے۔ چادر اور چار دیواری کے اندر وہ اپنے وجود سوچ کو چھپائے زندگی گزارے، اسے مردانہ وار مقابلے کی قطعاً ضرورت نہیں، وہ ہے نا مرد۔ اور اب جب وہ نہیں تھے تو ان کے دیرینہ دوست اشتیاق احد تھے، ان کی بیوی صوفیہ اشتیاق اور ان کا پوتا آفش انعام۔ وہ نانا جتنے سخت کٹھور تو یقیناً نہیں تھے، مگر اپنے خول میں زینت اور نوید دن بدن سکڑتی جا رہی تھی۔ جس کو ذمہ داری نبھانی تھی وہ 7 سمندر دور نئی ذمہ داریوں کو سنبھال چکا تھا۔ دنیا میں رہتی ہیں ہزاروں اکیلی عورتیں، اور دو اکیلی کیسے؟ میرے ساتھ تو آئی نہیں، جب اکیلے رہنا ہی ہے تو اپنے مسئلے بھی حل کرے گی۔ اور مسئلے کی کیا بات؟ اصل پیسہ چیز ہے، ایک فون کال پر سب حاصل ہو جاتا ہے، اور اگر فون ہی خراب ہو یا بندے میں فون کرنے کی بھی ہمت نہ ہو تو یہ اسے سوچا نہیں۔ پھر اپنا خاندان ہے، اپنا شہر، اپنا محلہ، اپنے لوگ۔ بہت حد تک وہ درست بھی تھا، وہ اپنے باپ کی نسبت بہت کھلے ذہن کا تھا، مگر فطرت باپ جیسی انتہا پسند تھی۔ باپ نے بالکل جکڑ کر ذہن و جسم کو قائل کیا تھا، بیٹا کھلی چھوٹ دے رہا تھا۔ دونوں مرد اپنے مزاج کی انتہاؤں پر تھے۔ دونوں عورتیں کس اعتدال کو پسند کرتی تھی نہ انہوں نے کبھی بتایا، پوچھا تو خیر کسی نے نہیں۔ دو تنہا عورتیں، شوہر کے چھوڑے بہت سے پیسے، بیٹے کے بھیجے جانے والے نوٹ، 3 پشتوں سے خاندان کی چوکیداری کرنے والے خاندان کے ہمراہ رہ رہی تھی۔ بوڑھے لالا اپنے 13 برس کے پوتے کے ہمراہ گیٹ کے نزدیک بنے کمرے میں رہائش پذیر تھے۔ کافی ہے نہ دو اکیلی عورتوں کے لیے اتنی پروٹیکشن، پیسے سے ہر شے ملتی ہے نا۔ ایک اچھے محفوظ علاقے میں گھر، گلی کے دونوں جانب رکاوٹیں لگی تھی، بہترین سیکورٹی، اچھے پڑوسی، بس یار کافی ہے نا۔ نوال کمپیوٹر کے آگے بیٹھی اپنی ماں، بہنوں اور ابا سے جیسے باقاعدہ لڑ رہی تھی۔ کاش ڈیڈ کوئی تو ہوتا جو نعمان بھائی کو آئینہ دکھا سکتا، سچ اگر میرے سامنے آ جائے تو میں وہ تل ملا رہی تھی۔ ایک 32 برس کی جوان حسین لڑکی اور 64 برس کی بوڑھی ماں، وہ بھی حد سے زیادہ حسین، کوئی چور ڈاکو لٹیرا، اور آج کل تو کوئی کب کا آستین کا سانپ بن جائے پتہ نہیں چلتا، اچھا پڑوسی ہو یا جدی پشتی ملازم ہو، سارا زمانہ جانتا نہیں کیا اس گھر میں خوب پیسے والی ماں بیٹی رہتی ہے، مال ہی مال۔ اتنا بھیانک نقشہ تو مت کھینچو نوال، مشال نے جھرجھری دی، اور تم تیسری حد سے حسین لڑکی وہاں رہے گی تو تب چور ڈاکو کیا کریں گے؟ گلال نے چھیڑا۔ تیسری حد سے حسین، ہاں ہاں، خالی حسن کا پیپا لے کر گلی گلی نہیں بجاتی میں، کراٹے میں بلیک بیلٹ، پسٹل سے لے کر 2 نالی تک چلانی آتی ہے، قسمت میں برائی نہ لکھی ہو تو باستغفار، تو مجھ سے بھیڑنا آسان نہیں۔ ڈیڈ کیا آپ کی بیٹی ناکارہ ہے؟ اس کا سوال اکساتا ہوا تھا۔ نہیں نہیں، قطعی نہیں، میری رضیہ سلطانہ۔ ڈیڈ کو اس پر جی بھر کے پیار آیا۔ اب جواب میں مجھے بھی کچھ کہنا پڑے گا، اس نے جیسے مجبوری سے کہا۔ وہ تو ہے، آئی لو یو ڈیڈ، وہ زور سے ہنسی۔ آئی لو یو ٹو بیٹا، ضمیر خان کی آنکھیں جھلمل سی ہوئی۔ ارے وہ چیخی، 2 3 4 5 کیوں؟ آپ نے تو کہا تھا کہ میں آپ کا آخری پیار ہوں۔ وہ بسوری، پہلا ممی، دوسرا وشال، پھر گلال، اور آخر میں، اور اب کہتے ہیں کہ یار تسلی رکھو، پہلے دوسرے تیسرے کو ہم نے کب کا بھلا دیا۔ ضمیر خان نے نوال کی آنکھوں سے بچ کر ان تینوں کو آنکھ ماری۔ اب تو بس آخری پیار ہی یاد ہے۔ ان تینوں سے زیادہ پیار ڈیڈ اس سے کرتے ہیں، پہلے یہ بچپن کا لاڈ تھا، اور بڑے ہونے پر یہ یقین دہانی اسے مزہ دیتی تھی۔ وہ اپنے باپ سے بہت نزدیک تھی، بہت زیادہ، اور جب وہ 8 برس کی تھی تب سے اور زیادہ قریب ہو گئی، قریب دوست بازو۔ اتنی بڑی مصیبت نہیں، 2 منٹ کا کام ہے یہ تو صرف 4 سوراخ ہیں۔ زینت بیگم اور نوین اس تسلی سے مطمئن تو نہ ہوئی، مگر تب حق دک رہ گئی جب اسٹور روم سے ڈرل مشین اٹھا لائی۔ یہ 2 ڈرل مشینیں تھیں، ایک بڑی اور ایک چھوٹی، کم وزن مگر اتنی ہلکی بھی نہیں۔ وہ اسٹول میں بھی نکال لائی۔ بس آپ اتنا کریں کہ جب میں اوپر کھڑی ہوں تو مجھے زور سے پکڑ لیں، اس طرح مجھے زور دینے میں آسانی ہوگی، اور مریں گے بھی دونوں اکٹھے۔ نوین کو بجلی کے لال کالے بل والے تار دیکھ کے ویسے ہی ڈر لگ رہا تھا۔ واہ واہ، مریں گے بھی اکٹھے، مرے ہمارے دشمن۔ وہ ڈرل مشین آن کر چکی تھی۔ زینت بیگم نے کانوں کو ہاتھ لگایا۔ کیا ہونے والا ہے میرے مالک؟ نوین کا حال برا تھا۔ اتنی مشقت جھیلنے کی کیا ضرورت ہے؟ اکفش کو بلا لیتے۔ مشین پل بھر کو رکی تو نوین سکھ کا سانس لیتے ہوئے ترنت بولی،
نوال کا دماغ گھوم گیا. زبانی لیکچر اور عملی مظاہروں کے باوجود وہ دونوں اپنی طاقت و صلاحیت کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں تھی. اور میرا یہ کہنا ہے کہ جو کام ہم خود کر سکتے ہیں اس کے لیے کسی اور کو بلانے کی کیا ضرورت ہے. یہ کرٹن کی ریلنگ تو جڑ گئی. اسے پیچکس سے سنہری پیچ بھی ٹائٹ کر دیے. زینت بیگم کا ہاتھ اپنے منہ پر تھا. نوال کو ان کا چہرہ دیکھ کر مزہ آیا. اسے پردہ زور زور سے کھینچ کر دکھایا. اب نہیں گرے گا. اسے تسلی دی. اور اگر گرا تو میں ہوں نا. مجھے تو اب تک حیرت ہے یہ اچانک گر کیسے گیا. نبیم کی سوئی وہی اٹکی تھی. کل آپ اس بات پر حیران تھی موٹر کی بیلٹ کیسے کٹ گئی. نوال نے ڈرل مشین اس کے بکس میں بڑی مہارت سے سیٹ کرتے ہوئے یاد دلایا. ہاں وہ تو سچ مچ ہفتہ پہلے تو آفس سے بدلا تھا. حیرت ہے نا 4-6 ماہ تو گزرتے ہی ہیں. اس بار تو 2 نمبر ہوگی. تھیلی میں ہی تو پیک ہوتی ہے. شاید پہلے گھسی ہوئی ہو. زینت بیگم نے تمام پہلوؤں پر سوچا. ہو سکتا ہے. نوال زیادہ نہ بولی. اس نے اپنی رائے محفوظ رکھی تھی. لیکن تم نے تو کمال کر دیا بچے. ایسے چھوٹے موٹے کمال میں کرتی ہی رہتی ہوں. وہ بے نیازی سے بولی. وقت سب سکھا دیتا ہے. وہ ذرا سا دھیما پڑی. اور آپ لوگ فکر مند نہ ہو. جو کام وقت نہ کر سکا اسے انگلی سے ان دونوں کی جانب اشارہ کیا. وہ میں کروں گی. جتنے کام مجھے آتے ہیں نا اتنے نہ صحیح کچھ نہ کچھ تو آپ لوگ سیکھ لیں گے. میں نے کہا نا نانا نے آپ دونوں کی تربیت بالکل صحیح نہیں کی. وہ شریر ہوئی. نوید اور زینت بیگم ہنس دی. یہی وہ وقت تھا جب ڈرل مشین کی مسلسل آواز سے پیچ و تاب کھاتا آنکھ پہ مر جانے یا مار دینے کے پلان بنا رہا تھا. وہ نوید اور اپنی دادی بیگم سے بھی خفا ہو گیا تھا. موٹر کی بیلٹ ٹھیک کرنا, ڈرل مشین چلانا, گاڑی ٹھیک کرنا اور ٹائر بدلنا سب سمجھ میں آتے ہیں. مگر زینت بیگم کا ذخیرہ الفاظ ختم ہو گیا. ابھی تو آپ نے میرے ہنر کی ذرا سی جھلک دیکھی ہے. ابھی تو بہت کچھ باقی ہے نانی. وہ سیب کی کاش کانٹے سے منہ میں رکھتے ہوئے بے نیازی سے بولی. آپ کی معلومات میں اضافے کے لیے واشنگ مشین اور گھر کی چھوٹی موٹی الیکٹرانکس کو ٹھیک کرنا میرے دائیں ہاتھ کا کام ہے. اس کے علاوہ پنکھے کا کیپیسیٹر بدلنا, بندالیاں کھولنا, دکانداروں سے لڑ لڑ کر اچھی سبزیاں پھل اور گوشت لانا, اور ہاں موبائل ٹھیک کرنا میرے بائیں ہاتھ کا کام ہے. اور بس نوین دونوں ہاتھ ہوا میں پھیلاتی اسے روکنے کے لیے اٹھ کر اس کے ساتھ آ بیٹھی. ہمیں سب خبر ہے تم ہر فن بولا ہو مگر یہ کام اف. نوین نے جھرجھری لی. اور کل آپ کہہ رہی تھی مین سوئچ سے فیوز اٹھ جائے تو بجلی والے کو بلانا پڑے گا. میں نے کیسے 1 منٹ میں فالٹ پکڑا اور 2 منٹ میں پلگ پر نئے تار جوڑے. اتنا معمولی سا کام اور ماں بیٹیاں کام کر دھرتی ہلاتی رہی. توبہ. نوید نے اس کی اطمینانیت کو رشک سے دیکھا. وہ اتنی عمر میں اپنے آپ میں گم ادب و آداب والی بی بچی تھی نیک پروین, بلکہ اب بھی ویسی ہی تھی. کل دوپہر بنا شیڈیول کے لائٹ چلی گئی. اب بجلی والے کس وقت کیا کر جائیں کسی خبر. تینوں صبر سے لکڑ فین جھلاتی رہی. اسی دھوکے میں شاید حفظ بھرا گرم سیلا دن گزر جاتا جو آفس کے گیلری والے کمرے سے میوزک ورجے کی آواز کانوں میں نہ پڑتی. میں تیرا ایمپلیفائر. ایک بات تو بتائیے. وہ اپنا ذہن میں ابلتا کھولتا سوال لے کر نوید کے سر پر پہنچی. ایک یہ شاعری ہے میں تیرا ایمپلیفائر, اور ایک وہ دوسری بڑی مشہور ہوئی تھی کاش میں تیرے حسین ہاتھ کا کنگن ہوتا. یہ آپ شاعر لوگ اتنی ادھوری باتیں آخر کر کیسے لیتے ہیں. شاعری پر غور کریں. جسٹ امیجن خالہ, جسٹ امیجن. نوید نے تو کیا تصور باندھا تھا. وہ خود ہی پیٹ پکڑ کر دھوری ہوتی چلی گئی. پھر صوفے پر لوڑا گئی. او مائی گاڈ, ہی ہائے. وہ اپنی ہنسی سے خود ہی تھک ہار کر جب سانس برابر ہوئی تو اپنے جبڑے سے ہلاتے ہوئے گویا ہوئی. اور ویسے بھی مرد حضرات خواہ شاعر ہو یا نہ ہو اپنے محبوب پر ایک برڈن بوجھ کی طرح کیوں مسلط رہنا چاہتے ہیں. صفحے کے صفحے کالے کر دیے سارے شہر میں. واہ واہ. بوجھ سارا عورت کے کندھے پر. کبھی کسی نے یہ تو نہ لکھا کہ کاش کوئی طرح باورچی ہوتا, دھوبی ہوتا. اور یہ بدبخت فلموں والے خواہ کی بکواس کرتے ہیں. نئے موضوعات نہیں ملتے. او بھائی یہ مسئلہ نواز ضمیر کے ہاتھوں حل ہونا تھا. نوید ہنسی. تو اور کیا. میرا مشورہ تو یہ ہے کہ ہیر رانجھا بنا لی. لیکن وہ تو پٹی ہوئی سٹوری ہے. نوید نے بے ساختہ ٹوکا. او یار پوری بات تو سنیں. ہیر رانجھا بنائے مگر فرق یہ رکھے اس بار ہیر کی جگہ رانجھا پکھیاں جل رہا ہو. اور بہت اعلیٰ. پروڈیوسر بیچارہ پٹ جائے گا. ایسی فلم دیکھنے کون جائے گا. مردوں کا معاشرہ ہے. زینت بیگم بھی متوجہ تھی. لو یہ کیا مسئلہ. معاشرہ مردوں کا ہے تو رہے. عورتوں کی تعداد زیادہ ہے. فلم تو چلے گی آئی گارنٹی. اسے اطمینان سے کہا. دراصل میلوں کے ہیں یہ فاصلے تم سے نہ جانے کیوں. تو جانے نہ. وہ اپنا جملہ ادھورا چھوڑ کر چونکی. جب آپ کے اس اخفش کا ڈیک اتنے زور سے بج رہا ہے تو اس کا مطلب ہوا لائٹ ہے.
یعنی ارے تو ہمارے گھر کیوں نہیں؟ زینت بیگم بوکھلائیں، ایک گھر کے لیے تو یہ بجلی والے بدت کرنے پر بھی نہیں آتے۔ ارے اللہ، تار وغیرہ گرتا یا کچھ اور فالٹ ہوتا تو آواز آتی، پتہ چل جاتا۔ یہ تو کوئی اور ہی بات لگتی ہے۔ نوین بلانا ذرا آفش کو، اسے آتا ہے بجلی کا کام وام۔ مگر نوین کے جانے سے پہلے نوال اسٹور روم سے ٹیسٹر لیے آ گئی۔ اس نے مین سوئچ کے پاس جا کر 5 منٹ میں فالٹ پکڑا اور نیا تار ڈھونڈنے کاٹنے میں لگے۔ ٹوٹل 9 منٹ، 10ویں منٹ میں سارا گھر جگمگا گیا۔ ان کے گھر بجلی آتے ہی اکفش کا ڈیک بند ہو گیا تھا۔ وہ کنکھیوں سے اپنی گیلری میں کھڑا نوال کو دیکھ رہا تھا، جو دادی بیگم کے دونوں بازو پکڑے انہیں جھنجھوڑ رہی تھی۔ ماں ماں، میرے گاؤں میں بجلی آئی ہے ماں۔ نوین اور زینت بیگم حیرت سے گم تھی۔ آپ لوگ کچھ بولتی کیوں نہیں؟ زیادہ اوور ایکٹنگ ہو گئی نا۔ اس نے جیسے اپنا فالٹ خود ہی پکڑا۔ ضمیر بھائی اور نورین باجی نے تمہیں کیا بنا دیا نوال؟ کس نے سکھایا یہ سب؟ نوین حیران تھی۔ کسی نے نہیں، مجھے جو چیز ضروری لگتی ہے وہ میں کر لیتی ہوں۔ اس نے شانے اچکائے۔ کوئی چیز باقی ہے ابھی؟ زینت بیگم نے پوچھا۔ لو، ابھی تو دنیا میرے آگے۔ شناختی کارڈ آ جائے تو لائسنس۔ اگلے روز ریڈ کلر کی بیڈز خرید لوں گی، ڈیڈ نے وعدہ کیا ہے۔ یعنی شناختی کارڈ اور لائسنس کی امپورٹنس کا پتہ ہے؟ نوید نے سراہا۔ نوال ضمیر کوئی غیر قانونی کام نہیں کرتی، اس نے اونچی آواز میں کہا۔ اس کا ضمیر زندہ ہے۔ زینت بیگم نے اسے بے ساختہ اپنے ساتھ لپٹا لیا۔ نوال کی نئی فرمائش، لیکن نہیں، فرمائش تو رد کی جا سکتی ہے، نوال کا فیصلہ۔ اف، آفش کی کیا ضرورت ہے؟ ہم خود اپنا جانور لا سکتے ہیں۔ اس کا قطعیت سے بھرپور لہجہ۔ اشتیاق احمد اور صوفیہ بھابھی کا سعودیہ سے فون آیا تھا۔ بہت دیر حال احوال پوچھنے بتانے کے بعد صوفیہ بھابھی دادی بیگم کو وہ تمام ہدایات بتانے لگی جو انہوں نے آفش ان کے لیے قربانی کا جانور خریدنے کے لیے دی تھی۔ آفش اشتیاق احمد کے ایک دوست عزیز اللہ کے ہمراہ جا کر دادی بیگم کے لیے جانور خرید لائے گا۔ دادی بیگم کی یک طرفہ گفتگو ان تینوں کے کانوں میں پڑ رہی تھی۔ جی ہاں، آفش انعام اپنے دادا کا پیام لے کر حاضر تھا۔ نوید نے اسے دیکھتے نہ جانے فریج سے کیا کیا برآمد کر لیا۔ وہ اس کے اتنے دن کی غیر حاضری پر استفسار کر رہی تھی۔ دوستوں کے ساتھ تھا آنی۔ وہ بھری تپائے سے چیزیں اٹھا اٹھا کر کھا رہا تھا، نوال کے نزدیک کھاتا ہی جا رہا تھا، کھاتا ہی۔ شامی کباب، مسالہ ونگز، نوڈلز وتھ پران، ربڑی کسٹرڈ، کیچپ اور لذیذ کھوپرا بسکٹ، پسینہ پسینہ ہوئی کولڈ ڈرنک۔ دوستوں کے پاس ضرور جاؤ، مگر دوست اچھے ہونے چاہیے۔ انسان کی ایک پہچان اس کا حلقہ احباب ہی ہوتا ہے۔ زینت بیگم نے بڑے لسان سے نصیحت کی۔ بری صحبت سے بچنا چاہیے، سمجھے؟ جی دادی بیگم، میں ہمیشہ بری صحبت سے دور رہتا ہوں۔ اسے نوال کو جتا کر اسے دیکھا۔ ہائے بری صحبت! دل ہی دل میں پیچ و تاب کھاتی وہ اچھل پڑی۔ اسی لیے تو آج کل آپ کے گھر آنا چھوڑ دیا ہے۔ وہ کشن سیدھا کرنے کے بہانے دائیں جانب جھکا۔ نواز سنگل صوفے پر ٹکی تھی اور کینہ تو نگاہوں سے اسے گھور رہی تھی۔ نواز ضمیر سے پنگا لینے کی کوشش، بڑے دنوں سے تمہاری ساری حرکتیں برداشت کر رہی ہوں۔ نانو خالہ کا خیال نہ ہو تو وہ دھوبی پٹڑا مارو کم گھسیٹو زیادہ، مگر خیر۔ وہ بظاہر بڑی متانت سے بیٹھی نانو اور اس کی گفتگو سن رہی تھی، مگر اس کی شرر بار نگاہیں دیکھ کر اخفش سب سمجھ رہا تھا۔ دل سے نکلے لفظ ٹھا کر کے دل تک ہی پہنچ رہے تھے۔ تم کیوں نہیں کچھ لے رہی ہو نوال؟ کچھ تو ٹرائی کرو نا۔ نوید نے یکدم دیکھا، وہ سبز چائے کا چھوٹا سا کپ لیے بیٹھی تھی، ہلکی ہلکی چسکیاں لیتی، گویا صبر کے گھونٹ بھر رہی ہو۔ تھینکس خالہ، زیادہ کھانا جسم پر چربی چڑھاتا ہے، دماغ موٹا ہو جاتا ہے۔ زمین کا بوجھ بن کر زندگی گزارنے کا کیا فائدہ؟ اپنے جسم کو کھلا کر پالنے کا کیا مقصد؟ اس سے اچھا بندہ کوئی گائے بھینس پال لے، دودھ گوشت کا مسئلہ ہی حل ہو جائے۔ اس کے مشورے میں چھپا خلوص چیرے کی طرح ٹپک رہا تھا۔ بہت غور سے سنتی نوید کو جھٹکا لگا۔ وہ کیا کہہ رہی تھی؟ کیا وہ اخفش کے کھانے پینے کو ٹوک رہی تھی یا اس کے موٹاپے کو؟ حقیقت یقین بن کر اس کے دل پر اتری۔ اس نے ڈرتے ڈرتے اخفش کو دیکھا۔ بلیو جینز پر سفید شرٹ، اس کا تندرست جسم اور لال رنگ اس وقت محروز سے سیاہی کی جانب گامزن تھا۔ یہ اس کے ضبط اور غصے کی انتہا تھی۔ تم یہ کسٹرڈ ٹرائی کرو اخفش۔ نوین کو فوری طور پر یہی سوچا۔ اسے ترنت پیالہ لبالب بھر لیا۔ نوال کانوں میں ہینڈز فری ٹھونستے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ تم جیو ہزاروں سال، اور تم جیو ہزاروں سال، اور سال کے دن ہو فقط 7.5، اور تم۔ اس سے پہلے کہ آفش کا دماغ گھومتا، نوید نے دکھ سے امن کے خدشے کے تحت زینت بیگم کو یوں ہی مخاطب کیا۔ امی امی۔ نوال لان میں کرسی ڈال کر بیٹھی تھی۔ چوکیدار بابا کا 13 سالہ پوتا بے خود خان زمین پر پھسکڑا مار کے بیٹھا تھا۔ دوسری کرسی پر اسے کافی فاصلہ رکھ کر بابا بیزار خان بیٹھے تھے۔
مجھے جانور کے بارے میں سب کچھ ڈیٹیل میں بتاؤ خان بابا، ہر چیز جزیات کے ساتھ، میرا مطلب ہے اس کا پورا حلیہ، شکل، اخلاق و کردار، چال ڈھال، میرا ذہن کلیئر ہوگا تو کام صحیح ہوگا، ورنہ آپ اتنی پریشانی کیوں کھاتا ہے نوال بی بی؟ اپنا آفش صاحب لائے گا نا؟ بیزار بابا بیزاری سے بولے۔ میں قربانی کے جانور کی بات کر رہی ہوں اور آپ گلی کے جانور کا ذکر لے آئے، بس آپ مجھے بتائیے۔ بیزار خان کی بیزاری بڑھتی جا رہی تھی، جبکہ بے خود کو نوال باجی بے حد پسند آئی تھی۔ وہ بے خودی کے عالم میں سر تپاؤ کے ساتھ تھا۔ اتنی ٹیلنٹڈ باجی! میں بتاتا ہوں باجی۔ اسے اپنے ذہن میں خصوصیات ریکال کی۔ 4 ٹانگیں، اس کے بتانے پر نوال کا قلم چلا۔ وہ ایک بیڈ لے کر بیٹھی تھی، اور اگر 5 ہو تو یا 3، یا بے خود خان نے صفاویہ نگاہوں سے دادا کو دیکھا۔ 5 کا پتہ نہیں، 3 نہیں ہونی چاہیے۔ بابا سر پیٹ لینے والا تھا۔ سب سے اہم دانت، نہ زیادہ نہ کم، ورنہ قربانی نہیں ہوتا۔ گڈ گڈ، بس بیلنس، ہر دم ہر چیز۔ نوال کا قلم اور زبان دونوں چل رہے تھے۔ موٹے پیٹ کا بکرا اچھا نہیں ہوتا، بے خود سوچ کر بتا رہا تھا۔ وہ کیوں؟ بیسن کھلاتے ہیں تاکہ تندرست لگے۔ شہر کے لوگوں کو کیا پتا، بے وقوف بن جاتے ہیں۔ پکوڑے؟ بکرے پکوڑے کھاتے ہیں؟ نوال کو جھٹکا لگا۔ اسے اپنی تمام عمر کی یاداشت ٹٹولی۔ گھاس، لوسن، کھل، بنولا، سبزیاں، چھلکے، مگر پکوڑے؟ پکوڑے نہیں، بیسن، خالی کچا بیسن، پانی میں گھول کے بیسن۔ وزن بھی زیادہ لگتا ہے اور دکھنے میں ایک دم پہلوان۔ آئی سی، نوال کی آنکھیں پھٹ پڑی۔ 2 سینگ، 2 آنکھیں، 1 ناک اور دم بھی 1۔ ہاں، روانی سے لکھتی نوال کا ہاتھ چٹکا۔ یہ سب تو مجھے پتا ہے بے خود خان، وہ بتاؤ جو مجھے نہ پتا ہو، اسے سمجھایا۔ اب میرے کو کیا پتا کہ آپ کو کیا نہیں پتا، اسے اپنی مشکل بتائی۔ ہاں، رنگ کوئی سا بھی چلے گا۔ بے خود نے ناک چڑھائی۔ آپ نے کیا کبھی قربانی کا جانور نہیں دیکھا؟ دیکھا کیوں نہیں، مگر کبھی خریدار کی نظر سے نہیں دیکھا نا، اور مجھے لگتا ہے دنیا میں بہت کچھ باقی ہے ابھی میرے سیکھنے کے لیے۔ اسے کاغذ پر کچھ نوٹ کیا اور خود کلامی کی۔ تو کیا آفش صاحب اب لوگ کے ساتھ نہیں جائے گی، اکیلے؟ بے خود اور نوال کی سرگوشی سے بے نیاز بنے بیٹھے بیزار خان کو دھیان آیا۔ بیزار بابا، آپ بے اور بے خود پھر اکیلے کیسے؟ اسے سر پیٹ لیا تھا۔ زینت بیگم اور نوید حقدق ڈرائیو وے پہ کھڑی تھی۔ شاہد آفریدی بمائے اہل و عیال دروازے پر کھڑا ہوتا تو اتنی حیرت نہ ہوتی۔ میرا فرفر انگلش بولتی آ جاتی تب بھی، حسن نثار کی زبان سے شیرینی ٹپک رہی ہوتی تب بھی، یا بیوی کا قاتل 10 بستہ خود کو پیش کر دیتا تو بھی، لیکن ارے میرے اللہ! نوید نے حیرت سے آنکھیں مسلی اور زینت بیگم نے چشمہ کو ساڑی کے پلو سے رگڑا کہ اگر کوئی بے یقینی یا گمان ہو تو منظر واضح ہو سکے، مگر جو سچ تھا وہ آنکھوں سے دکھائی دے رہا تھا، کانوں میں سنائی دے رہا تھا۔ میں سرخ فرش پر مالا کے بکھرے موتیوں، سیاہ موتی کی طرح بیگنیاں بکھری تھی، بیگنیوں کی مالا۔ بکرے بڑے زور آور تھے۔ بیزار خان نے ایک کان بالکل ویسے ہی جکڑ رکھا تھا جیسے بچپن میں مسجد کے امام ان کے کان پکڑا کرتے تھے، اور دوسرے کا کان بے خود خان کے ہاتھوں میں تھا۔ وہ دونوں بکروں کو چوکنا ہو کر دیکھ رہا تھا۔ انہیں فوری طور پر باندھ دینا ہی عقل مندی کا تقاضا تھا۔ نوال سوزوکی والے کی پیمنٹ نپٹا کر پلٹی۔ کیسے ہیں؟ اس نے گہرے براؤن والے کی پشت پر تھپکی دی۔ کس کے ہیں؟ نوید کے تمام عجیب و غریب خدشات پھٹی آواز سے ظاہر تھے۔ ہمارے اور کس کے؟ اس نے تمانیت سے کہا اور اسکارف چٹکی سے پکڑ کر اتار لیا۔ سر دائیں بائیں ہلا کر خود کو سکون دیا۔ پوری بھی کھول دی۔ سنہرے رنگ بال چہرے کے گرد تن گئے۔ تو یہ آئے کہاں سے ہیں؟ ظاہر ہے منڈی سے۔ تو انہیں لایا کون؟ آپ کو ہمارے علاوہ یہاں اور کون نظر آ رہا ہے ہیں؟ ارے مگر تمہارے پاس اتنے پیسے کہاں سے آئے؟ زینت بیگم چکرا کر گرنے والی تھی۔ منہ کی آٹومیٹک مشین سے تر تر جواب نکل رہے تھے۔ اب یکدم چپ لگ گئی۔ یہ کوئی 2-4 روپے کی چیز ہے؟ وہ نوید کی رائے مانگنے کو مڑی۔ اس نے اپنا حیران پریشان منہ تائیدن ہلایا۔ جواب تو دینا ہی تھا، سارے کام اس نے سیدھے کیے تھے، بس ایک یہی پیسے والا الٹا تھا، مگر بتانا تو پڑتا ہے۔ وہ جو آپ نے رات لفافے میں ڈال کر رکھے تھے نا کہ صبح فش کو دیں گی، وہ کسی انکل کے ساتھ جائے گا بکرے لینے تو اٹک اٹک کر بولتے وہ رک گئی۔ وہ میں نے اڑا لیے۔ اس نے تیزی سے جملہ مکمل کیا، اور تبھی مجھ پر یہ اب پتہ نہیں اچھا یا برا، بہرحال انکشاف ہوا کہ اگر میں توجہ دوں تو ایک اچھی چور بن سکتی ہوں۔ اب جو ہونا تھا وہ ہو چکا۔ وہ اپنی جون میں لوٹ آئی۔ ہاں، لوگ خوشی اور غم سے مرتے دیکھے ہیں، نوید نے سوچا، اور اگر ہم دونوں ماں بیٹی میں سے کسی کو ہارٹ اٹیک ہو جائے تو نئی مثال۔ جی، حیرت سے مر گئی۔ ہائے!
अच्छी चोर ही क्यों, तुम तवज्जो दो तो एक अच्छी पॉकेट मार, कार लूटने वाली, बैंक रॉबरी तक कर सकती हो, बच्चे उठाने वाली माई बन सकती हो, अपनी फितना अंगेज जुबान से दो इंसानों को क्या तुम मुल्क को कौम को लड़वा सकती हो। बॉर्डर पर तो अपने गोले की जगह तुम्हें रख कर चलाए ना तो दुश्मन लीर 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 हो जाए, नामो निशान मिट जाए। आफिश ने जाने कब पीछे आकर खड़ा हुआ था। क्या क्या, वो उछल पड़ी। तत तत तुमने मेरे बारे में, हाँ हाँ तुम्हारे बारे में, जहर लगती है अपनी शनाख्त भुलाकर मर्द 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 खेले वाली लड़कियां। जी हम बड़ी बहादुर है, मर्दाना कपड़े पहनकर जॉगर्स चढ़ाकर। क्या समझती हो तुम मर्द बन गई हो? अभी कोई बदनीयत हाथ पकड़े तो मुंह से चू ही ना निकले। भले पलक जोड़ लो या टायर बदल कर लो, समझी। अफिश के अचानक वारिद होने वाले गुस्से से नवीद और जीनत बेगम वाकिफ थी, मगर नवाल को इस तरह लताड़ना। नवाल का चेहरा हैरत में रंगने के बाद फीका होते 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 बिल्कुल सफेद हो गया। इतना शदीद रिएक्शन वो किस हद तक सही था या गलत, मगर इस वक्त का रवैया, नवाल मेहमान थी और नवीद ने कुछ भी कहने के लिए लब खोले, मगर अफिश ने हाथ उठाकर टोक दिया। अभी अजीजुल्लाह अंकल का फोन आया है, वो अपने 2 भाइयों, 3 बेटों और 2 दामादों की हमरा बकरा मंडी जाने के लिए निकले हैं, मुझे यहाँ से लेते जाएंगे। मैं आपसे पैसे लेने आया था और यहाँ जब आपके सारे काम इसी मर्द को करने थे तो मुझे क्यों कहा? अब मैं इन्हें क्या जवाब दूं? ये देखिए उनकी मिस कॉल आ गए हैं, वो गली के कोने पर। नवाल की हरकत बेहद हैरानी का बायस जरूर थी, मगर उसे इतनी सुना दी जाती, दिस इज नॉट फेयर। मगर शायद अपनी जगह आफिश इनाम भी दुरुस्त था। उसकी फोन बेल दोबारा हुई तो वो पैर पटकता बाल नोचता बाहर को लपका। लोहे का दरवाजा इतनी जोर से बंद किया कि देर तक बाज गजश्त सुनाई देती रही। 6 नफूस को चुप लग गई थी। 2 बकरे, ये बाकी पैसे। नवाल ने सफेद लिफाफा जीनत बेगम के सामने किया। 60,000 थे, 45,000 की बकरों की जोड़ी, सुजुकी और टैक्सी का किराया 2,000 रुपए है, फिर उनका चारा और हार घुंघरू वगैरह, बाकी आप गिन ले। इन्हें पानी पिला दो, बेखुद खान और मजबूती से बांधो। वो बकरे वाले ने कहा था ना, बहुत जीदार बकरे हैं, खुल गए तो लौन खराब करेंगे। वो कलाई से पौनी उतार बालों में चढ़ाते हुए अंदर बढ़ गई। नवीद और जीनत बेगम एक दूसरे को देख कर रह गई। मैं सोने लगी हूँ, कोई मुझे डिस्टर्ब ना करे, नवाल ने आवाज लगाई थी। वो तो बाजी ने मुझसे बोला, बेखुद बकरा मंडी चलते हैं, कुछ ना करेंगे तो बड़े बड़े जानवर ही देख लेंगे जिनके बारे में रोज टीवी वाले बताते हैं, बहुत बड़े बैलों की जोड़ियां। तो मैंने कभी इतने बड़े बैल नहीं देखे, तो मैंने कहा ठीक है। फिर बाजी ने बोला, हम अपने लिए भी जानवर देखेंगे, देखते हैं हम ये काम कर सकते हैं कि नहीं। खान दादा को इसलिए साथ लेकर गए थे कि उनको पहचान है जानवर की, मगर उधर इतनी इतनी रकम बोलता था। बेजार खान ने बकरों के मुंह, दांत, आंखें सब चेक की। कान भी चेक करो, नवाल ने याद करवाया, बहरा बकरा नहीं चलेगा। कान कैसे चेक होंगे? बेखुद परेशान हुआ। इसके कान में चीख मारो, अगर चल पड़ा तो ठीक, वरना। बेखुद को आइडिया अच्छा लगा। वो कान ऊपर पकड़ के झुका, मगर इससे पहले उसके गाल पर बेजार खान का तमाचा लगा। वो चल पड़ा। क्या बहरा करेगा खुच्चा? सब सब ठीक है नवाल बीबी, पैसा दो और भागो। नवाल साहिबा के क्रेडिट में ये भी कमाल लिख दिया गया कि वो बकरा खरीद सकती है और चोरी भी कर सकती है। मगर जो कुछ अखफिश कह गया था वो वो सब वो सब सुनने में ठीक लगता था, मगर उसका हकीकत से दूर का भी वास्ता नहीं था। जीनत बेगम और नवीन लाउंज में टुकर टुकर एक दूसरे की सूरतें देख रही थी। अखफिश बाइक लेकर न जाने कहाँ चला गया था। नवाल कमरे में सो रही थी। नवीन 2 मरतबा देख कर आई, मगर वो गहरी नींद में थी। बेखुद खान बेखुदी के आलम में बकरों की सेवा में लगा था। बेजार खान की भी सारी बेजारी रफू चक्कर थी। वो कई बार बकरों का मुंह सर चेक कर चुका था। गहरे ब्राउन और सफेद ऊंचे कद के बकरे एक दूसरे की फोटो स्टेट कॉपी थे। जीनत बेगम और नवीद ने भी अपनी आंखों में गोया एक्सरे फिट करके मुआयना किया था, कोई नुक्स खामी पकड़ी जाए, मगर नहीं, दोनों शानदार थे। बेखुद एक पल के लिए भी बकरों के पास से हटने को तैयार नहीं था। उसे नवाल बीबी की सख्त हदायत थी। बेजार खान सुजुकी में बकरों के साथ आया था, जबकि नवाल और बेखुद खान टैक्सी की पिछली नशिस्त पर सरगोशी में बातें करते आए। नवाल के हैरत अंगेज इंकशाफात, नाकाबिले यकीन खदशात, बेखुद की आंखें उबल पड़ी थी। वो तो ऐसा कभी सोच भी नहीं सकता था कि नहीं नहीं तौबा। मगर नवाल बीबी गलत क्यों बोलेगी? वो इतनी समझदार, तजुर्बेकार, हर फन बोला, जबकि खुद बेखुद खान का उमर, कम अकल, बेवकूफ और हर किसी पर एतबार करने वाला भोला। इन बकरों की हिफाजत इस तरह करो जैसे ये एटमी हसासे हो, समझे तुम, आंखें और कान खुले रखना। लेकिन क्या हो सकता है? बकरों को कोई क्या नुकसान पहुंचा सकता है? उन्हें बहुत सा आटा खिलाकर
موشن پر مجبور کیا جا سکتا ہے، ایسی کوئی دوائی کھلا یا سگا دی جا سکتی ہے کہ یہ ٹن پڑے ہوں، جیسے چرس کا سگریٹ بے خود نے کلیو دیا۔ او یس، نسوار ہی چٹا دی گئی تو گئے بکرا لوگ، بے خود کا اگلا اندازہ تھا۔ بالکل بالکل، انہیں اندھا یا لگڑا بھی کیا جا سکتا ہے۔ نوال کا اپنا دماغ اب تیزی سے اس پہلو پر بھاگنے لگا۔ سو ثابت ہوا کہ بے خود خان ان 3 دنوں میں اپنی جان سے بڑھ کر ان کی حفاظت کرنی ہوگی، ذرا سی بے احتیاطی نقصان کا باعث ہوگی۔ دشمن بہت مکار ہے، اب تیار ہے۔ بے خود نے نوال سے زیادہ پراسرار الرٹ لہجہ اپنایا۔ اب اس کی اپنی چارپائی بکروں کے پاس رکھی تھی۔ نوال خاصی شام کو نہا دھو کر باہر نکلی، اس کے چہرے پر دوپہر والی خاموشی کا شائبہ تک نہیں تھا۔ فریج سے انگوروں کا گچھا نکال کر وہ ٹی وی کھول کر بیٹھ گئی۔ میں نے وہ کونے والے مرغی والے سے بات کر لی ہے، وہ آئے گا ذبح کے لیے۔ آپ کو اگر کسی اور کو بلانا ہے تو یہ پرچی بہرحال سنبھال لیں۔ مرغی والا بکرا ذبح کرے گا؟ نوید نے پوچھا۔ جبھی تو ٹوکن بانٹتا پھر رہا ہے۔ لائن لگی تھی۔ نوال گردن پیچھے گرائے گچھے کو چہرے پر لٹکائے انگور ٹونگ رہی تھی۔ ان لوگوں کے پاس تو بہت رش ہوتا ہے، اگر نہ آیا تو؟ زینت بیگم کے پاس سالہ سال کا تجربہ تھا، سب لوگ لے رہے تھے تو میں نے بھی لے لی۔ بیزار بابا نے بھی کہا تھا، باقی آپ کی مرضی، آپ کو زیادہ پتہ ہے۔ اور پھر اسے یکدم جملہ ادھورا چھوڑ دیا۔ ٹی وی کی آواز بند تھی۔ اپنے پسندیدہ گانے کی جھلک دیکھ کر اسے آواز بلند کی اور انگور ٹیبل پر رکھ دیے۔ اب وہ کومل رضوی جیسے جھٹکے صوفے پر بیٹھے بیٹھے دکھا رہی تھی۔ نوید اور زینت بیگم ایک دوسرے کو دیکھ کر رہ گئی۔ گھڑی کی سوئیاں 10 سے اوپر گئی تو زینت بیگم اور نوید دونوں کے ہاتھ پیر پھول گئے۔ زینت بیگم اور نوید کا روزہ تھا، قربانی کے گوشت سے کھولنا تھا، اور زینت بیگم شوگر پیشنٹ تھی۔ زینت بیگم کی آنکھیں بار بار بھر آتی تھی۔ پچھلے برس صغیر خان نے خود قربانی کی تھی، اور اب بیٹے کا صبح صبح فون آ گیا تھا۔ کتنا کیئرنگ بیٹا تھا نا، اپنی آدھی رات کے وقت جاگ رہا تھا کہ ماں کو صبح مبارکباد دے دے۔ فرض پورا، احساس ذمہ داری۔ واہ، زینت بیگم دل چھوڑے بیٹھی تھی۔ اکفش نے بھی ابھی تک جھلک نہ دکھلائی تھی، وہ خفا تھا۔ نوال سحر خیز تھی، وہ بہت دل لگا کر تیار ہوئی تھی، 10 بار بیزار خان کو بھیج چکی تھی، وہ بس آ رہا ہوں کا جواب لے کر آتا۔ کسائی انہی کی لین کے گھروں میں مصروف عمل تھا، ان کا نمبر آنے میں دیر تھی، مگر پھر یکدم وہ گلی سے غائب ہو گیا۔ کہاں گیا؟ نوال نے نمبر ملایا۔ ہاں، اس نے فون کو چہرے کے سامنے رکھ کر گھورا۔ کیا ہو گیا؟ سراسیما سی نوید سامنے ہی کھڑی تھی۔ نوال نے جواب نہ دیا۔ وہ دوبارہ سہ 12 نمبر ملایا۔ کیا کہہ رہا ہے؟ زینت بیگم بھی آ گئی۔ آپ کا ملایا ہوا صارف بڑا ہی بے غیرت، جھوٹا اور 2 نمبر بھی گھوڑا ہے۔ یہ کہہ رہا ہے؟ نوید کے حلق سے بمشکل نکلا۔ ظاہر ہے، مطلب تو یہی نکلا نا۔ وہ سوچ میں گم ہوئی۔ یعنی کسائی جل دے گیا؟ ارے اور گھروں کے تو مرد ساتھ پھر رہے تھے، یہاں سے کس نے جانا تھا؟ زینت بیگم نے آنسو پہنچے۔ بیزار لالا گئے تو تھے 3 بار، نوید بڑبڑائی۔ بیزار کو کون پوچھتا؟ ارے اکفش ہی کو بلا لیتے، وہ بھی صبح سے نہ آیا، وقت نکلا جا رہا ہے۔ یہ کوئی مہورت ہے جو بیتا جا رہا ہے؟ شبھ مہورت، نوال نے ناگواری سے کہا۔ بے خود، وہ چلائی۔ جی باجی، وہ پیچھے ہی کھڑا تھا، فوراً حاضر ہوا۔ لاؤ چھری کانٹے، وہ تو صبح سے تیار ہے۔ بے خود نے چربی بیگ کی جانب انگلی کی۔ چٹائی، پانی کا ٹب، بالٹی، لکڑی کے بڈے۔ ارے میرے مالک! زینت بیگم اچھل کر کرسی سے اٹھی، پھر ڈہ گئی۔ عورت قربانی نہیں کر سکتی؟ ارے روکو! نوید بھی آنے والے وقت کا سوچ کر تھر آ گئی۔ نوال سے کیا بعید؟ پاگل ہوئی ہو؟ دماغ درست ہے؟ پتہ ہے مجھے، بیزار بابا آپ کریں گے ذبح؟ میں؟ وہ اپنے سینے پر انگلی رکھ کر حیران تھے۔ اب وہ جوانی دم کہاں رہ گیا؟ ہاتھ مات ہلتا رہتا ہے، اب نہیں کر سکتا، جانور نہیں سنبھال سکتا۔ وہ تعصب سے اپنی مجبوری بتا رہے تھے۔ اوہ! نوال کے ہونٹ سکڑ گئے۔ معاملہ تو بگڑ گیا تھا، مگر نہیں، نوال کے سامنے کوئی معاملہ خراب یا ادھورا نہیں رہ سکتا۔ کسی بھی کام کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے۔ اس کی زندگی میں اس جملے کی بہت اہمیت تھی۔ ہار مان لینے سے پہلے تمام داؤ آزما لینے چاہیے اور ہر جائز راستہ اپنا لینا چاہیے۔ نوال نے بے خود کے چہرے کو دیکھا۔ وہ چوکس بکروں کے ہمراہ کھڑا تھا، مانو 3 دن سے بکروں کے ساتھ بندھا تھا۔ بے خود خان کی کینہ توز نگاہیں برابر والے گھر کے ٹیرس پر جمی تھی۔ نوال ہر وقت فیصلے پر یقین رکھتی تھی۔ اے سنو، اوپر کھڑے کیا تماشا دیکھ رہے ہو؟ اتنی جان بنا کر رکھی ہے، نظر نہیں آ رہا 10 بجنے کو آ گئے ہیں اور ابھی تک قربانی نہیں ہوئی؟ ویسے بڑے ترمہان بنتے ہو، آؤ ذرا دیکھیں تو۔ اخفش تو چھوڑ، ادھر چاروں لوگ بھی حق دک رہ گئے۔ مجھے بلا رہی ہو؟ وہ ذرا سا جھک کر حیرانی کا مظاہرہ کرنے لگا۔ ہاں،
तो तुम ही एक गाय हो इधर। नवीन ने चंबे से नवाल का चेहरा पढ़ना चाहा। उसने इंग्लिश का गाय कहा था या उर्दू की गाय? तो तुम तो सारे काम खुद करती हो, ये भी कर देखो। इससे अच्छा मौका ताना देने का कब मिल सकता था? याहू! नवाल को आग लगी, मगर उसके जवाब से पहले जीनत बेगम ने उसे पुकारना शुरू कर दिया। साड़ी के पल्लू से आंसू पोंछता तो वो ने कब से देख ही रहा था। जी दादी बेगम, वो टेरेस से गायब हो गया। अब मेरे को क्या हुक्म? बेखुद खान उसके कान के पास मिनमिनाया। यही बैठू ना, नजर रखूं? खाली तुम क्यों, मेरी भी कुर्सी लगाओ। थोड़ी ही देर में स्याह ट्राउजर पर लंबी कमीज की आस्तीनें शानों के नजदीक नजदीक मोड़े, फातिहाना चमक और सरशारी से जमीन पर धमक पैदा करता और फिश नाम सामने था। वो ना इंग्लिश का गाय लग रहा था, ना उर्दू की गाय। संडा यानी गेंडा, गोश्त से पुरशाने और लाल सुर्ख रंगत। पानी वानी डालो बेखुद, उसे आवाज लगाई। आई मीन बकरों को। और फिश की तरफ देखकर उसे जुमला जैसे वाजे किया। बहुत दिल गुर्दे जिगरे हिम्मत का काम उसने बहुत सलीके से जैसे पल भर में निपटाया था। अब खाल उतारने के लिए दोनों बकरों के ठंडे होने का इंतजार था। वो हाथ धोकर नवीन की दी चाय की चुस्कियां ले रहा था। इतने दिन बाद इतनी बाकिरदार चाय नसीब हुई थी। आप कोई हेल्प करेंगी या मैं अकेला ही? उसे बाकायदा जताया था। वो बिस्किटी घेरदार फ्रॉक और चूड़ीदार पाजामा में बिल्कुल मुख्तलिफ लग रही थी। स्टूल पर बैठी निगरानी कर रही थी। फ्रॉक के घेर ने स्टूल को छुपा दिया था। अचानक देखने से लगता जैसे कोई बारबी डॉल हवा में बैठी है। बाल अभी तक नम थे तो कमर पर झूल रहे थे। नहीं, जिसका काम उसी को साजे। उसे सुर्ख नेल पॉलिश को फूंके मारते हुए जैसे तस्लीम किया। आपके ख्यालात कुछ उससे अलग नहीं थे? वो छुरा रोक कर कुछ याद करवा रहा था। नेल पॉलिश का ढक्कन बंद करती नवाल ठिठकी, फिर मुस्कुराई। मुआशरत के मुखालिफ जाया जा सकता है, फितरत से रुगर्दानी भी कर सकते हैं, मगर कुदरत से पंगा नहीं लेना चाहिए। कादिर की कुदरत को मान लेने में ही भलाई है। खैर है, कैनवस के ऊपर लगाए हुए स्ट्रोक तस्वीर होते हैं। एक लाइन भी बाहर निकल जाए तो तस्वीर बिगड़ जाती है और असर खो देती है। जब अल्लाह ने कह दिया कि ये काम मर्दों के करने का है तो मर्द करेंगे। मैं वही काम करूंगी जिनके बारे में मर्द औरत की तमीज़ नहीं दी गई। समझे? टोका ध्यान से चलाना, अपना ही हाथ नीचे है। उसकी हैरानी पर उसे उसे नरमी से याद दिलाया था। ईद का दिन सब गिले शिकवे भुलाकर खुशदिली से मिलने जुलने का था, और अकफिश के लिए तो ये वाकई ईद का दिन था, कामयाबी का। आखिरकार वो नवाल पर अपनी बर्तरी साबित करने में कामयाब हो गया था कि नाकाम होकर उसे मर्द ही को पुकारना पड़ा था, और मर्द भी कौन? अकफिश। अब अकफिश राजा इंदर बनकर बैठा था, जैसे कि हमेशा बैठा करता था, और उसे नवाल की तंजिया जताती निगाहों की कतन परवाह नहीं थी। आज वो कितने दिनों बाद इस तरह लाड उठवा उठवा कर खा पी रहा था। उसे 12 बजे तक बेखुद खान और बेजार खान के साथ मिलकर दोनों बकरे ठिकाने लगा दिए। बेखुद अपने आंसू पी भी हलकान था। उसे बकरों के साथ ही दिन दिन और रात रहकर अजीब सी उसियत हो गई थी। जीनत बेगम ने आसान अल्फाज में फलसफा कुर्बानी को बयान किया। बेजार खान ने बेजारी से उसकी आंसू भरी आंखों को देखा, जो टिकटिकी बांध कर कभी बकरों के चेहरे तकता था, कभी पैर। हाँ, हम तुम्हें एक बकरा ला देंगे बेखुद, तुम पालना उसे। नवाल का मसला पेश करने पर नवाल मसले का हाल पेश करने पर यकीन रखती थी, मगर कोई तसल्ली तशफी उतरे चेहरे पर रंग लाने से कासिर थी। वो शिकवा किनार निगाहों से नवाल को देखता देखता था। इतने दिनों से हर पल पलक झिपकाए बिना नवाल की तमाम हिदायत के मुताबिक आफिश के बुरे इरादों अज़ाइम से बकरे बचा कर क्या इसीलिए रखे थे कि वो उनके साथ। हाय हाय हाय! वो अपनी रान पर पछतावे के हाथ मारता था जब जब अखविश बाहर के साय की तरह ठोकर चलाता था। मगर बाद में बेखुद ने नवीन के हाथ की मजेदार कलेजी बेहद हदो हिसाब खाते हुए अपना गम बेदे के रास्ते हजम कर लिया। नवाल कलेजी पूरे साल में एक बार सिर्फ कुर्बानी वाली खाती थी। आफिश ने पहले जी भर के कलेजी खाई और बाद में दस्तरखान पर वो खा खा कर थकता था और थक थक कर खाता था। बिरयानी, खीर, नमकीन, गोश्त और सलाद, चटनी। नवाल ने हर चीज़ चखी, मगर उसका पेट बेहद भर चुका था। वो ऑफिस के खाने की रफ्तार देख देख हैरान तो थी ही, मगर तब चढ़ाने वाली बात ज़ीनत बेगम और नवीन का उसे बढ़ चढ़ कर खिलाना था। उसने पहली बार ही जब ज़ीनत बेगम और नवीन को इसे इस तरह खिलाते देखा तो दंग रह गई। वो 18 बरस का जवान, बल्कि हद से ज्यादा जवान, ये मोटा हट्टा कट्टा था। कट्टा भैंस भैंस का बच्चा जो हल जोतने के लिए इस्तेमाल होता है। नानो को बच्चा गोद लेना था, जरूर लेती, मगर कुछ ज्यादा ही छोटा बच्चा गोद नहीं ले लिया। तो उसने नवीन से पूछा था। क्या मतलब? नवीन उछली। क्या उसे वही समझा जो उसे कहा, या उसका कोई और मतलब था? या फिर ये वो बच्चा है मगर जो है तो बहुत छोटा, मगर ज्यादा
کھانے یا پھر جینیٹک طور پر عمر سے بڑا بے حد بڑا دکھائی دیتا ہے۔ سائنس میں باقاعدہ اس کا نام ہے، جیسے کہ اسے کسی مکار اینکر کی طرح اپنے بیان پر رہتے ہوئے لہجے کے معمولی رد و بدل سے وہی کہا جو وہ کہنا چاہتی تھی۔ تم بہت بدتمیز ہو نوال۔ نوید بے ساختہ ہنسی۔ مائی پلیجر۔ وہ سینے پر ہاتھ رکھ کر خمیدہ ہوئی۔ دراصل نوید ماضی میں کھو گئی۔ 4 سال کا تھا اکفش جب ہما بھابھی نے دوبارہ اپنی جاب جوائن کرنے کی بات کی۔ وہ ایئر ہوسٹس تھی اور یہ لو میرج تھی۔ شادی کے وقت انعام بھائی کے دماغ میں کلیئر تھا کہ بس اب شادی ہو گئی، گھر، بچہ، فیملی، اور ضرورت ہی کیا تھی کہ ایک ٹف شیڈیول جاب کو جاری رکھا جائے۔ مجھے شوق ہے، اگر ضرورت نہیں تو، ہما چلائی تھی۔ شادی سے پہلے تم اپنا شوق پورا کر چکی ہو، کوئی گلٹ تو نہیں کہ ہائے میں یہ کام کرنا چاہتی تھی، اب گھر ہے، فیملی ہے، آج ایک بچہ ہے، کل اور ہوں گے۔ شادی سے پہلے شوق پورا کر لیا، اب باقی زندگی گھر کے لیے وقف کرنا ہوگی۔ انعام بھائی کا جواب واضح تھا، مگر ہما 5 سال سے گھر گھر کھیل کر اوب چکی تھی۔ انعام کے لاکھ منع کرنے اور ناراضی کے باوجود جوائن کر لیا۔ آفش کا کوئی مسئلہ نہیں تھا، اسے اشتیاق انکل اور صوفیہ انکل بہت لاڈ سے پالتے تھے۔ انعام بھائی کی توجہ اپنی بزنس کی طرف تھی، تو وہ وقتی کبھی آفش کے چاچو پوری کیا کرتے۔ وہ چاچا بھی تھے، دوست بھی، اور پھر نوید ماضی میں کھو گئی۔ گھر میں سرد موری کا ماحول پیدا ہو چکا تھا، آئے روز کی تکرار، جھگڑا، مگر اس سے پہلے کوئی ناپسندیدہ کام ہوتا، یعنی طلاق وغیرہ۔ ایئر کریش میں جہاز کے تمام سوار جاں بحق ہو گئے اور ہما بھابھی کی ڈیڈ باڈی تک نہ مل سکی۔ ان کی موت اسی طرح لکھی تھی، مگر بعد کی دنیا کی باتیں گھر میں رہتی نا، کیوں گئی تھی نوکری کرنے؟ ایش مل تو رہے تھے، اور پھر بدخوئیاں کرنے والے لوگ۔ افریش بہت بچپن سے ماں کو قصوروار سمجھتا رہا۔ اس کے دماغ میں کلیئر ہے کہ ماں گھر میں ہوتی تو کبھی نہ مرتی، اور وہ اپنی موت کی خود ذمہ دار ہے، اور یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے جس سے شاید وہ کبھی نہ ابھرے۔ صوفیہ آنٹی کے 3 بچے ہیں، 2 بیٹے 1 بیٹی۔ وہ امریکہ میں رہتی ہے۔ پھر وہ گھٹنوں سے معذور ہو کر جب ویل چیئر پر آئی تو غیر محسوس طریقے سے افریش امی کے نزدیک ہوتا چلا گیا۔ مجھ سے 13-14 برس چھوٹا ہے، میں تو اسے گود میں اٹھا کر کھیلنے جایا کرتی تھی، میرے اور امی کے بیچ گھس کر سویا کرتا تھا۔ نوید کی آنکھوں میں تعصب کی گہری نمی تھی۔ ادھر امی نعمان بھائی کے باہر پڑھنے جانے کے فیصلے سے اور پھر بعد میں وہی کے ہو جانے سے غیر ارادی طور پر آفش کے نزدیک ہوتی چلی گئی۔ کسی سے کہنے سننے کی بات نہیں۔ 2 محروم افراد اپنی محرومی کا ازالہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ امی کو نوالا کھلا کر ممتا کی تسکین ملتی ہے تو یقیناً آفش کو ان سے لاڈ اٹھوا کر اپنی محرومیت سے جان چھڑانے کا موقع ملتا ہے۔ جب ہما بھابھی کی ایسی توجہ کی ضرورت تھی اور وہ نہیں ہوتی تھی، اور وہ ٹاپا زیادہ کھانے سے ہی، اور کچھ خاندانی بھی 2-4 سال بعد خود بہت اسمارٹ ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس کے پاپا اور چاچو بھی ایسے تھے۔ نوید مسکرائی۔ اور اس کے پاپا انعام بھائی؟ وہ امریکہ میں ہے، وہی شادی کر لی، بیٹے بیٹیاں سب ہیں، آتے ہیں 4-5 سال بعد۔ تو یہ یہاں اکیلا رہتا ہے؟ نہیں، کیوں، دادا دادی چاچو اور ابھی تو سب حج پر گئے ہیں نا، تو اس لیے۔ نوید کے چپ ہونے پر نوال نے سب سمجھ آ جانے والے انداز میں سر ہلاتے ہوئے لمبی سانس لی۔ سب ٹھیک، مگر مجھ سے کیوں ہار کھاتا ہے؟ میں نے اس کا کیا بگاڑا ہے؟ اس کا تم نے کچھ نہیں بگاڑا۔ وہ عورت کی بے جا آزادی، خود مختاری بڑھ چڑھ کر آگے ہونے کو ناپسند کرتا ہے۔ اس کے پیچھے وجہ وہی، شاید ماں کی ضد، اور ضد کے بعد موت۔ سب کچھ یوں ہی لکھا تھا، مگر افریش کا کہنا ہے عورت کو عورت بن کر رہنا چاہیے، مرد پر ڈیپینڈ کرنا چاہیے، منمانی مت کرے، چھوئی موئی کا پھول بن کر رہے۔ اور کچھ یہ ہے کہ اس کی اپنی دادی معذوری کی بنا پر گھر کے 3 مردوں کی محتاج ہی ہے۔ ایک طرح سے کہہ لو میں اور امی کچھ فطرتاً بھی ایسی ہی ہیں، کچھ ابا نے بنا دیا۔ اور اہم بات یہ بھی ہے کہ افریش کی تربیت میں زیادہ ہاتھ ہمارے ابا کا ہی ہے، ورنہ اشتیاق انکل تو تم ان سے ملو تو مزہ آ جائے۔ یعنی نوال نے لمبا کھینچا۔ 2 لڑکیوں اور 1 لڑکے کی برباد تربیت کے پیچھے والا خفیہ ہاتھ ہمارے نانا کا ہے۔ نوال نے نتیجہ نکالا۔ نوید ہنس دی۔ اور تمہارے مرد مار کام اسے چڑھاتے ہیں، آگ لگاتے ہیں۔ تمہارے آنے سے پہلے ہم نے اسے اتنا تیار کیا تھا کہ نوال یہاں رہے گی، یونیورسٹی میں ایڈمیشن دونوں اکٹھے لینا۔ تمہیں پتہ ہے تمہاری اور اس کی برتھ ڈے میں صرف 3 دن کا فرق ہے، دونوں لیو ہیں، مگر تم نے تو آتے ہی دشمنی کی داغ بیل ڈال دی۔ لو ہاں میں نے وہی گھر میں ریس دیتا ہوا داخل ہوا تھا۔ میں سمجھی کہ اور ہماری دوستی نہیں ہو سکتی۔ وہ میرے آنے سے اس لیے خوش ہوا ہوگا کہ ایک اور بے بس بے عقل ڈرپوک کو وہ اپنی آنکھوں سے دکھائے گا، بتائے گا، اور میں رہٹ کے بیل کی طرح جی کروں گی۔ نوال کا تنتنا حلوس تھا۔ دنیا بہت روشن اور چمکدار دکھائی دے، جو آنکھوں پر ہما وقت اعتدال کی اینک لگی ہو۔ ہمارے گھر آ کر کیسے فرمائش کر کے کھاتا ہے، گرم گرم پراٹھے اترتے ہیں،
उसके लिए नानो निवाले देती हैं मुंह में, और ये हमें देगा ठंडे बच्चे कुचे टिक्के। खुद कैसे मौजे उड़ा रहा है, दोस्तों के साथ कुल गपाड़ा मचा रहा है। वैसे बड़ा अच्छा बनता है, देखो जरा इसको। नवाल के कहने और करके दिखाने पर बेखुद ने भी उसकी तरह दीवार के साथ घुटने मोड़े थे, और अगर दीवार की दूसरी जानिब से देखा जाता तो उसकी फकत आंखें सर दिखाई देता, जबकि वो दोनों सबको देख रहे थे। तीन अंगीठियों में कोले दहक रहे थे, सीखों पर बोटी कबाब पिरोए हुए थे, और कुछ पर अफिश और दूसरे दो लड़के कीमा चिपका रहे थे। महारत शानदार थी। धुआं, खुशबू, यम यम, ठंडी कोल्ड ड्रिंक्स। अफिश के अलावा 6 लड़के और थे। बॉयज पार्टी। ईद के दिन शाम से रात के तक रिश्तेदार और कुछ दोस्त अहबाब ईद मिलने और गोश्त देने आते रहे। दूसरे दिन जीनत बेगम, नवीन, नवाल बेखुद के हमरा कुछ अजीज रिश्तेदारों से मिलने चली गई। वापस आए तो फिजाओं में चकराती बारबेक्यू की मस्त इश्तिहा अंगेज महक फैली हुई थी। नवीन ने बताया, अफिश ईद की दूसरी रात अपने फ्रेंड्स के साथ पार्टी करता है, हम भी चले। पागल हुई हो, बुरा लगता है वहाँ। अरे वाह, नवाल ने चमक कर हाथ लहराया, हमारे घर आकर तो मांग मांग कर खाता है, और हमें नहीं देगा भूखा नदीदा। ये नहीं कह रही, जस्ट बॉयज पार्टी है, हमारा क्या काम, वो देगा देगा ना बाद में। नवीन ने समझाया, मुझे भूख लग रही है खाला, नवाल ने मुंह बनाकर कहा, और आप कहती हैं वो देगा, तो आओ ना, मैं खाना देती हूँ, नवीन ने तसल्ली दी। नहीं, मुझे तो वही वही चाहिए, उसने जिद्दी लहजे में कहा। यू नो आई लव बारबेक्यू, यम्मी। गरम गरम सीख से उतार कर जब मुंह चले, मुंह में गरम लुकमा और फिर मुंह खोल कर धुआं निकाला। वाह वाह, उसे गोया लुत्फ लिया। और आपके लाडले को चाहिए था सबसे पहले हमें देता, आखिर में बचा कुचा देगा। वो आग हो रही थी। अच्छा, मैं कहती हूँ उससे। नवीन ने हार मान ली, कोई कोई जरूरत नहीं है। उस नवाल ने सख्ती से मना किया और फिर से पाइन एप्पल का ठंडा टी निकालकर अपने कमरे में चली गई। नवीन थक चुकी थी, वो भी अपने कमरे की जानिब बढ़ी। छत की लोकेशन जानी पहचानी थी, उसे बेखुद को अच्छी तरह समझा दिया था। प्लान ठीक ठाक था। छत पर फुल वॉल्यूम में डेक चल रहा था। छत कबाड़ खाना नहीं थी। गमलों, पौधों, बेलों के साथ उसकी बाकायदा आराइश की गई थी। एक छोटे से बाग का सा तासुर पड़ता था। अंगीठियाँ नवीन और अफिश की मुश्तरका दीवार के साथ लगी थी। शोमई किस्मत जिस टेबल पर चटनी के डोंगे, कोल्ड ड्रिंक और तैयार सीखे रखी जा रही थी, वो हाथ भर के फासले पर थे। मीठे में रस मिलाई थी मगर दिखाई नहीं दी, शायद नीचे फ्रिज में थी। बड़ा ही सलीका मंदी वाला इंतजाम था। लड़के अपनी मदद आप के तहत सब सामान कैन सीट के साथ के पास ले गए। तमाम सीखें भी चली गई, बस सिर्फ पास दो अंगीठी रह गई थी। नवाल चटनियाँ और कोल्ड ड्रिंक उड़ा चुकी थी। यही मौका था, उसे सूरत से 8 सीखें उड़ा ली। वो कामयाब हो चुकी थी। भूख चूंकि बेहद शदीद थी, सो वो वहीं शुरू हो गए। बेखुद ने खाना खाने के बाद बाकायदा बैत लेने का इरादा कर लिया था। वाह, लेकिन यार यहाँ तो कोई सीख नहीं, खाली कोयले दहक रहे हैं। तुमने रखी भी थी कि नहीं? अचंभे से भरपूर आवाज गूंजी। नवाल ने सर मजीद झुकाते हुए हंसी जब्त की। अब आएगा मजा, उसे बेखुद को इशारा किया। आहिस्ता हंसो, आंखें खोल कर देख। मैंने खुद छोड़ी हैं कि एक साइड से जरा कच्ची थी। मैंने कहा था कि क्या अभी 5 मिनट में ले आऊंगा। ये अखफिश की आवाज़ थी। वो गालिबन उठ कर आया था और भौंचका रह गया। हाँ, ये कैसे हो सकता है? मैंने खुद रखी थी। क्यों जमान, मैंने कहा था ना, एक ट्रिप से मज़े करके फिर एक साथ अगली लगाएंगे। अफिश ने गवाही मांगी। जमान ने सर हिलाया। उसने खाते खाते उस अंगीठी को 2-1 बार देखा भी था। तुम्हारे घर में यहाँ छत पर कोई साया वाया तो नहीं? मेरी अम्मी कहती हैं शाम को पौधों के पास मोटे चश्मे वाला बेहद पतला फवाद कब आया। वो सातों छत के बीचों बीच खड़े थे, आसमान देखते, कभी इधर उधर। अब कोई बिल्ली कितनी ही मकार होती, दहकते अंगारों से सीख कैसे उठा सकती थी। अरे चुप कर बिनते रजिया। फवाद के डरने पर उसे लताड़ते हुए अफिश को दफतन एहसास हुआ। उसने अंगीठियां उस दीवार के साथ इसलिए लगाई थी कि यहाँ गमले वगैरह नहीं थे। छत की सारी अरेंजमेंट चाचू ने करवाई थी। साथ वाली छत नवीन आनी की थी। उनकी छत भी डेकोरेट थी, मगर इतनी ज़्यादा नहीं, और इस दरमियानी दीवार के साथ उस जानिब भी कोई गमला नहीं था। फिर अचानक यहाँ गमले कहाँ से आ गए? समी भी उसी नेच पर सोच रहा था। वो अक्सर आया करता था और अंगीठी उसने ही सेट की थी। शाम को इस तरफ गमले नहीं थे। वो दोनों एकदम इस तरफ बढ़े तो 4-5 डरपोक फवाद समेत दीवार के करीब चाप पैदा किए बगैर आ गए। आफिश और समीर ही ने झांका। छत पर कदरे अंधेरा था। हाँ, आफिश की जानिब 12वीं के चांद की मध्यम रोशनी में हल्का सा साया नजर आया। हाँ, फवाद की निकलती चीख पर मानी ने अपना हाथ जमाया। वो तो पहले ही कह रहा था किसी का साया है, कोई चुड़ैल
चुड़ैल का सर झुका हुआ था और घुंघरियाले बाल दाएं बाएं बिखरे हुए थे। वो करीमी खुले पॉइंचों वाले पाजामे और ऑरेंज कुर्ते में मलबूस थी। स्कार्फ शानों पर टिका था। चुड़ैल का एक मददगार जिन भी था या चुड़ैल का बच्चा, दोनों झोंकरी मार मार के बैठे थे। दरमियान में सीखे कोक और हरी चटनी का पूरा प्याला। दोनों के हाथ अपने मुंह पर जमे थे, बड़े बड़े गर्म निवाले निकलते हुए। वो दरअसल अपनी कामयाबी की गुदगुदाती हंसी से बेहाल थे। कोक तुम ले जाना और खड़े बिल्कुल नहीं होना, हम बैठे बैठे पंजों के बल चल कर जाएंगे, समझे? उसकी आवाज़ मध्यम पूरे इसरार और पता के नशे से सरशार थी, मगर उसे जब सर उठाकर अपने चेहरे के गिर्द फैले जंगल को पोनी में कसना चाहा तो फवाद की चीख निकल गई। नवाल और बेखुद ने चौंक कर सर उठाया तो 7 इफराद दोनों जानिब दूसरी जानिब से रुकू की हालत में दीवार से झुके उन दोनों को बेयकीनी और हैरत से तक रहे थे। बेखुद का मुंह भरा हुआ था, वो आवाज़ भी ना निकाल सका। उसे उसे किसी ने हैंड्स अप नहीं किया था, मगर उसने खुद ही हाथ उठा दिए। ओ हेलो गाइस, ओ हेलो हाय, नवाल ने फौरन कहा, साथ ही बेखुद की टांग पर टांग मारी के हाथ नीचे कर ले। बहुत मज़े के थे, तुम्हारे हाथ में तो बहुत जायका है अफिश, आई एम इम्प्रेस्ड। आप जमान की दिलचस्पी की हद ना थी, बाकी तो अभी तक सकते से नहीं उभरे थे। मैं पड़ोसन वो कतई नहीं मुस्कुराई, मगर होंठ दाएं बाएं फैलाकर मुस्कुराने का तासुर दिया। ये बर्तन, उसने चटनी का डोंगा और खाली सीखें उनकी जानी बढ़ाई, जैसे वो सब यही लेने आए थे। अफिश शदीद सदमे के जेर असर था, उसमें ज़रा हरकत न हुई। समी ने बसदे इसरार बर्तन ले लिए। बेख्तियारी का आलम क्या खूब था। उसने थैंक यू भी कहा, भला उसका थैंक यू बनता था? वेलकम, हम ये हरकत कभी ना करते, लेकिन देखिए ना कि आपने सुना नहीं पड़ोसी के कितने हकूक होते हैं। खाली पेट और इतनी खुशबू आए, बस इसीलिए मजबूर किया। आप सबको जेब देता है कि आपका पड़ोसी भूखा हो और आप सब मौजे उड़ाएं। उसके जुमले में मौजूद काट और अंदाज की बेबसी 6 के 6 अरके निदामत में डूबे हुए थे। अपनी कुल जिंदगी के खाने पर पछतावा हो रहा था। और सातवां, वो सोच रहा था वो डूब मर क्यों नहीं जाता। यार तुम्हें देना चाहिए था, सनी का बस चलता तो वो अफिश का गिरबान पकड़ लेता। बहुत गलत बात है ये, वरना इन्हें ये हरकत क्यों करना पड़ती। दूसरा तरफदार भी बोला। बाकी सबके सर जोर जोर से हिलते थे मलामत की मार। मैं देता, अभी लगाता तो सबके लिए बनाता, सब मैंने पहले। उस वक्त तक हमारी आंतें कुल हुवल्ला पड़ती। तुम्हें पता है मैंने सुबह का नाश्ता किया हुआ था? वो बड़े मान से बोली। सारे दोस्त हकदक थे। उनका सीधा साधा गोलू मोलू दोस्त और एक लड़की नरूठेपन से कह रही है, तुम्हें पता नहीं मैं सुबह से भूखी। इतना गुन्ना दोस्त, बेसना शक्ल मोमिना, उसकी ज़िंदगी में एक लड़की, और वो भी इतनी शानदार, कॉन्फिडेंट, तरादार। हम इसे ऐसे ही शरीफ नेक बेजरर समझते रहे। ऐसी पड़ोसन हाय, और बात कहाँ तक बढ़ी कि गिले शिकवे पर आ गई। आखिश की छत पर परी घुंघरियाले बालों वाली परी 6 के 6 अपने अपने अंदाज से सोच रहे थे, गोया सर पीट रहे थे। बाद में देते, झूठा मूठा। वो पक्की सहेलियों की तरह मुंह बनाकर बोली। नहीं नहीं, अफिश के साथ सारे कोर्स में बोली। अच्छा वैसे तो मेरा पेट भर गया, मगर अगर बुरा ना लगे तो बोटी वाले सीख दे दो, हमारे हाथों कीमे। उसका जुमला अभी अधूरा था। 6 के 6 ऊंधे सीधे गिरते पड़ते कैन की कुर्सियों की जानिब बढ़े, सबके हाथ में 2-2 सीख। ओह थैंक यू, बस 2 काफ़ी हैं। उसने समी से एक ली, फिर मानी से बेखुद के लिए। रस मिलाई भी है, लाऊं? फवाद की बारीक आवाज़ निकली। अब आप कह रही हैं तो ले आइए। क्यों, बेखुद खाओगे ना? जी जी। बेखुदी अरूज पर थी। कोक सीने से लगी थी, मुंह ठुंसा हुआ, एक हाथ में सीख और रस मलाई आ रही थी। नानो और खाला को दे जाना, वो ठंडा खा लेती हैं, मुझे पसंद नहीं। आइंदा ध्यान रखना, वो शाहाना अंदाज से कहकर वापसी के लिए मुड़ी। आइंदा? 6 बंदों का कोर्स, वो खींच कर अफिश के चेहरे के आगे खींचे थे। बोल घुने, बोल। मेरे सामने वाली खिड़की में दूसरी तान, मेरी नई पड़ोसन देखो। जो हो गया था वो बुरा था, अफिश ने सोचा, मगर जो होने वाला था वो यकीनन बहुत बुरा था। उसके दोस्त, अब वो क्या क्या सफाइयाँ दे या बुराइयाँ करे, या हाय। अपने माँ बाल नोच डाले उसने, दीवारों से ठोकरे मार रहा था। कह रहा था नवाल ने इतना जिज किया, इतना तंग। नवीन ने उसे एहसास दिलाने की कोशिश की। लो हाँ, हमारा असल जुर्म ये है कि हम पकड़े गए, वरना हमने किया ही क्या है। और इस वाक़े से यही सबक मिलता है, सीखा है नवाल ज़मीर ने, कि जाए वकुआ से जल्द अज जल्द गायब हो जाना चाहिए, वरना ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर लेते। मान लेते कोई रात की रानी मोतिया की चुड़ैल का काम है। हाँ, तिक्के कबाब खाने वाली चुड़ैल। नवीन ने टुकड़ा जोड़ा। वैसे उस बोर अफिश के दोस्त मज़े के थे। एक पतला दुबला, बिल्कुल अपोजिट, मोटा चश्मा, कप आ रहा था, और उसका नाम रखा उन्होंने बिनते रजिया। वो याद करके मुसलसल हंस रही थी। नवीन फवाद को जानती थी, उसकी भी हंसी छूट गई। दोनों हंस रही हो, वो और खफा होगा, और ये खुद
कब से इतना मकार हो गया, कैसे शाना बशाना चला। पूछती हूँ उससे भी। जीनत बेगम को ऑफिस बहुत लाडला था, वो मेरा राइट हैंड होगा। हम अनकरीब बाकायदा तकरीब रखेंगे गंडा बांधने की। वो मेरी शागिर्दी में आने को बेताब है। नवाल की बेनियाजी रूज पड़ती। तुमने अच्छा नहीं किया नवाल, भूखा रहने नाराजी में भूखा रहने लगता है, फिर कमजोर हो जाता है वो। इधर अब आएगा नहीं। अब उसके दोस्तों ने बहुत तंग किया, अजीब गरीब बातें कर रहे थे। तुम तो लड़कों की फितरत जानती हो ना, तो उसे क्या जरूरत है ऐसी वैसी फितरत वालों से दोस्ती करने की। उसे उल्टा उसकी गलती पकड़ ली। पहले तो इनकार करता रहा, गलत फहमी कहकर नफी की, मगर दोस्त तो अफिश के घुनेपन से शौक में थे। उसे जी भर के रुके था। जब सफाई दे दे हार गया तो अपने ही घर की दावत से कुर्सियों को ठोकर मार नीचे उतरकर कमरे में बंद हो गया। उसका रिएक्शन ज्यादा ओवर था, या फिर शायद उन सब से ज्यादा हो गई थी। वो माजरत करती नीचे आए, मगर उसे दरवाजा न खुला। दादी बेगम के सामने बेखुद को खड़ा करके बयान सुनवाया, और अब नवाल की गोशुमाली हो रही थी। जीनत बेगम आंसू पोंछ पोंछ ना थकती थी। नवीन भी बहुत ढीली सी सोफे में धुसी थी। नवाल बड़े से बैग को घसीट कर लाउंज में ले आई। वो जब आई थी तो छोटा सा बैग था, और अब वापसी पर कराची से की गई शॉपिंग का ढेर। अब उसे सुबह 11 बजे घर से निकलना था। रात ही पैकिंग कर ली थी। अभी नाश्ता करने के बाद सब सामान तैयार करके तैयार थी। तुम्हारा दिल नहीं लगा ना, इसीलिए जा रही हो। नवीन के आंसू बह निकलने को तैयार थे। किसने कहा मेरा दिल नहीं लगा? मुझे दिल लगाना आता है। और नानो, आप बुला ले अपने लाडले को। मैंने सोचा है कि जाते वक्त तो मैं आपके साथ होंगी। आप लोग मुझे गाड़ी में छोड़ सकती हैं, मगर फिर वापसी में आप लोग तनहा होगी। गाड़ी रुक गई या कुछ और तो आप लोगों से हैंडल नहीं होगा। हाँ, वहाँ का मसला, फिर एयरपोर्ट बहुत दूर भी है, मुझे फिक्र रहेगी। वो हवा है, कभी नहीं आएगा, और वो भी तुम्हारे काम से। मेरे जाने का बताएं, सर के बल आएगा। भला जो सर से टलेगी। वापसी में आपको खुशी के मारे आइसक्रीम ना खिलाई तो कहिएगा। नवाल का तजिया सुथरा था। तो तुम्हारी वजह से दोस्तों से खफा हो गया, सबसे कट कर बैठा है। जीनत बेगम ने गिला किया। तौबा नानो, उस पर जरा असर ना हुआ। बंदे की बात में इतना असर होना चाहिए, बात मुदल्लल होनी चाहिए कि जो कहा है वही सही है, उसी को मानो। पर्सनैलिटी यूं होनी चाहिए कि आपका कहा हरफ आखिर हो, और किसी को अपनी मर्जी की जेर जबर लगाने की हिम्मत ना हो। मैं तुम्हें बता चुकी हूँ नवाल, बचपन के कुछ मसाइल। बचपन खत्म हो गया है खाला, उसे साफ गोई से टोक दिया। अगर इतना ही दुखी है और उसे इतनी मामूली बात नहीं हो सकती, तो मैं उसके दोस्तों से एक मुलाकात करके कह देती हूँ कि अफिश एक नेक, शरीफ, बाकिरदार, निगाहें जमीन पर टिका कर चलने वाला मर्द मोमिन है, और मुझे तो जानता तक नहीं। और अब बस करो। नवीन की निगाह फिर बैग्स पर थी। नवाल को भी बहुत दिन रहना था, फिर उसे जामिया में दाखिला वगैरह के बारे में फैसला करना था, मगर करीबी फैमिली फ्रेंड्स के घर अचानक शादी का शोर उठा। सना तीनों की दोस्त थी। मंगेतर अचानक बाहर से आ गया, सो घर वालों ने शादी का इरादा कर लिया। नवाल गोया सर पर पैर रख कर भाग रही थी। मैं आऊंगी नानो, शादी के फौरन बाद, कसम से। तुम्हारा दिल नहीं लगाना। जीनत बेगम की एक ही गर्दान थी। नवीन हम ख्याल, गहरी खामोशी, उदासी। नवाल भी खामोश थी। वो कैसे तसल्ली करवाए? फिर उसे ध्यान आया। आफिश ने हैरानी से उसे देखा। वो दोस्ताना मुस्कुराहट लिए दरवाजे पर खड़ी थी। अंदर आने को नहीं कहोगे? तुम क्या इजाजत भी तलब करती हो? नहीं, हाँ, अगर कोई रास्ता रोके खड़ा हो तो मांगनी पड़ जाती है। मैं आई कम इन? वैसे अकेले हो या? यूं तो बड़ी बोल्ड बनती हूँ, उसने फौरन जताया। हरफन बोला, बहादुर। नवाल के लबों पर मुस्कुराहट आ गई। बहादुर होने और बेवकूफ़ होने में बड़ा फर्क है। मेरा इस वक्त अकेला पूछना यूं है कि तुम्हारे दोस्त वगैरह तो नहीं है ना? तुम दोस्तों का ख्याल करती हो क्या? उसने फौरन ताना दिया। बिल्कुल करती हूँ। तो फिर जाऊँ या तुम अंदर आने दोगे? उसने सादगी से उसका चेहरा खोजा। ओह, आओ आओ, आ जाओ। अफिश के रास्ता देते ही वो तुरंत अंदर आ गई। अंदर चले या यही लॉन में? जहाँ तुम बताओ। वैसे तुम्हारा लॉन भी बहुत खूबसूरत है, बाग जैसा। वो कहते कहते संगी बेंच पर बैठ गई। अफिश को भी बैठने का इशारा किया। अब दोनों बेंच के सिरों पर दरमियान में खूब खाली जगह छोड़कर बैठे थे। मैं जा रही हूँ, फ्लाइट है 2 बजे की। शादी आ गई है अचानक हमारे फैमिली फ्रेंड्स की। सोचा तुमसे एक्सक्यूज कर लूँ। एक्सक्यूज फॉर व्हाट? एक्सक्यूज फॉर एवरीथिंग।
तो मेरी वजह से काफ़ी खफा रहे, आई एम सॉरी, बट मेरी तुम्हारी कोई दुश्मनी नहीं, बल्कि थैंकफुल टू यू कि तुम नानो और खाला का इतना ख्याल रखते हो। लेकिन खैर वो तुमसे बहुत मोहब्बत भी तो करती हैं। वो मुस्कुराई। मैंने बहरहाल तुम्हें जानबूझकर कभी तंग नहीं किया, जबकि तुमने। उसका जुमला अधूरा रह गया। हिदायत के मुताबिक बेखुद खान छोटे गेट से अंदर दाखिल हो रहा था। उसके हाथ में खाने की ट्रे थी जो नानो ने अपने लाडले के लिए सजाई थी। वो उसे लिए सीधा किचन में चला गया। मैं जानती हूँ तो मुझे पसंद नहीं करते, वो बात उससे कर रही थी, मगर चेहरा बेतासुर और निगाहें सामने क्यारी पर टिकी थी। अफिश को एकदम शर्मिंदगी ने घेर लिया। मेहमान थी 20-22 दिन के लिए, उसे इतना ओवर रिएक्ट नहीं करना चाहिए था। आखिर उसको चले ही जाना था। अब चंद रोज के लिए आने वाला अपनी आदतें फितरत ख्याल तो नहीं बदल सकता ना। वो जिंदगी में जब उसके बारे में सोचेगी अच्छा तो ना सोचेगी। मुझे सॉरी कहना चाहिए। और सच ये है कि मैं भी तुम्हें पसंद नहीं करती। ये साफ गोई थी या धत तेरे की है ना मक्कार लोमड़ी। अभी मेरे दिल में शर्मिंदगी पैदा की और अभी कैसे अपना ही पैर ऊपर रख दिया। खबरदार अखिश, इनाम जो तुम जरा भी शर्मिंदा हुए। लेकिन हमारा एक दूसरे को पसंद करना ना करना नॉट इम्पॉर्टेंट। इम्पॉर्टेंट थिंग इज के हम दोनों की तवज्जो का मरकज एक ही है। हम दोनों की लड़ाई की वजह बहरहाल नानो और खाला की बेहतरी ही थी। तुम्हारा अपना तरीका और मेरा अपना तरीका, हम दोनों में कोई कदर मुश्तरक नहीं, मगर एक बात। वो गर्दन मोड़ कर उसे देखकर मुस्कुराई। हम दोनों नानो और खाला से बेहद प्यार करते हैं, उनकी परवाह करते हैं, बल्कि अगर नंबर दिए जाएं तो वो रुकी तुम्हें ज्यादा मिलेंगे। अफिश के चेहरे पर मुस्कुराहट पहली बार चमकी। बेगम साहिबा ने बोला था नाश्ता भी कर ले नवाल बाजी, आपके लिए जूस भी भेजा और लाऊं या घर चल के। वो बाकायदा अफिश से मुंह मोड़े खड़ा था। अफिश की जान फिर जल गई। भाईजान भाईजान करने वाला अक्सर उसे घूता पाया गया था। नहीं, यही पी लेते हैं, हमें अपना घर ना दिखाओगे? खाला कह रही थी तुम सिर्फ छत और लॉन पर फिदा हो रही हो, कभी अंदर से घर देखना। उसके चेहरे पर दोस्ताना मुस्कुराहट और इश्तियाक था। वो पहली बार घर आई थी। अफिश को तो खुद दावत देकर बुलाना चाहिए था, मगर ऐसे ताल्लुकात बन ही ना सके। आओ अंदर चलते हैं। वो फौरन खड़ा हो गया। नवाल के पीछे पीछे बॉडीगार्ड बेखुद खान। वाओ, पहले मरहले पर ही नवाल के होंठ सीटी बजाने के अंदाज में सुकड़ गए। वो गर्दन उठाए चारों तरफ घूमते हुए बुरी तरह इम्प्रेस हो चुकी थी। सजावट, ज़ोक, सफाई और सलीका मंदी हर शय से टपक रही थी। ये सब किसका कमाल है? सबका। ऑल फैमिली मेंबर्स। वो पहली बार खुल के मुस्कुराया। वो स्याह सुर्ख कैबिनेट और स्लैब से आरास्ता किचन में खड़ा था और नाश्ते के लिवाजमा देख कर भूख चमक उठी थी। तुम जूस लोगी या नाश्ता? नवाज सोच में पड़ गई। अखिश ने पल भर में फैसला कर लिया। उसने बेखुद को सेब छीलने का इशारा किया, जिसे उसने नवाल बाजी की जानिब देखने के बाद बहालत मजबूरी कबूल किया। छोटे सॉस पैन में मैक्रोनी उबालने रख दी। सेब के क्यूब कट गए तो अंगूर, आम के छोटे क्यूब और टेट्रा पैक क्रीम में चीनी फेंट कर उसे मिनटों के अंदर फ्रूट सलाद तैयार कर ली थी। मैंने तुम्हें अक्सर फ्रूट्स ही खाते देखा है, उसे तोजी पेश की। वेरी गुड, नवाल ने सराहा, मगर वो फ्रूट्स इतनी मलाई के बगैर होते हैं। ओह सॉरी, डाइट कॉन्शियस नॉट मेंशन, बट यस। वो प्याला पकड़कर टहलने लगी। दीवारों पर कसरत से तस्वीर थी। उसे अफसोस सा हुआ वो पहले क्यों ना आई। दीवार गिर आराइशी अशिया नवादरात में शुमार की जा सकती थी। उसे जिस चीज को छुआ वो गर्द मट्टी के बगैर थी, और उसकी मालूमात के मुताबिक घर में कोई औरत, यहाँ तक कि मुलाजमा भी नहीं थी। इन सब चीज़ों को मेंटेन कौन रखता है? आई मीन तुम्हारी दादी तो हज के लिए, वो होती भी तो कुछ नहीं करती। तुम्हें आनी ने बताया नहीं, वो पैरालाइज है, ये सब काम मुलाजमा करती है। हाँ, उसके सर पर हम खड़े होते हैं। अब आजकल तो मुलाजमा है ही नहीं है तो मैं ही करता हूँ। तो तुम्हारा कहने का मतलब ये है कि ये मौजूदा सफाई तो सुथराई तुम्हारा कमाल है? वो बहुत दिल से मुस्कुराई। हाँ है तो। वो इतनी जानदार मुस्कुराहट से कोई मायने अखज़ न कर सका। मैं तुम्हें एक्सप्लेन कर सकती हूँ कुछ चीज़ें। वो उसके सामने आकर बैठ गई। कौन सी चीज़ें? तुम ये औरतों वाले काम सजाना, उठाना, संभालना, सफाई, झाड़ पोंछ खुद क्यों करते हो? ये कैसा सवाल? तुम जवाब दो बस। अभी तो बताया हमारे घर में दादों के अलावा और कोई औरत नहीं, और दादो पैरालाइज है, तो अब हम गर्द के ढेर पर तो नहीं बैठेंगे ना। और सफाई रखने और करने में क्या हार? यानी कि तुम ये सब इसलिए करते हो कि तुम्हें शौक है और मजबूरी भी?
हाँ, शौक भी और मजबूरी भी, सफाई निस्फ ईमान है, दूसरी जमात के उर्दू के कायदों में लिखा है, तुमने नहीं पढ़ा? वो बेफजूल सवालों से आजिज आ गया। बिल्कुल पढ़ा है। आई एम 18 ईयर्स ओल्ड। मेरी उम्र 18 साल है। वो शुरू होगी। अखफिश ने उलझ कर उसकी सूरत देखी। वो नाश्ता शुरू कर चुका था। मैं 8 साल की थी जब मेरे डैड रोड एक्सीडेंट में पैरालाइज हो गए। उनकी टांगें घुटनों के पास से काट दी गईं। वो व्हील चेयर पर होते हैं। तब से आज तक। बहुत छोटी थी मैं। बड़ी दोनों बहनें विशाल आपी और गुलाल हम उम्र हैं, जबकि मैं बहुत बाद में पैदा हुई। विशाल आपी डॉक्टर हैं और गुलाल आपी जर्नलिज्म में मास्टर्स के बाद एक चैनल में काम करती हैं। डैड के एक्सीडेंट के वक्त वो यंग गर्ल्स थी, स्कूल के लास्ट ईयर। मम्मी हाउस वाइफ। एबटाबाद के माहौल में वो घर से बाहर भी नहीं निकल पाती थी। डैड जिस्मानी टूट फूट से ज़्यादा नफसियाती गिरोहों का शिकार हो चुके थे। वो बाकायदा रोते थे, झुक झुक कर घुटनों के नीचे अपने पैर टिटोलते थे और फिर दहाड़े मार मार कर रोते थे। चिड़चिड़े, अफसरदा, खामोश या फिर चीखते चिल्लाते। वो मम्मी को, आपियों को, किसी को अपने गिर्द बर्दाश्त नहीं करते थे। मैं छोटी थी और उनसे बहुत प्यार करती थी। वो चाहे जो भी बर्ताव करते, मैं उनके पास से नहीं हटती थी। मैंने डॉक्टर अंकल से कहा, आप मेरी टांगें काट कर डैड को लगा दें। तो फिर आप कैसे चलोगे बेटा? वो बोले थे। डैड मुझे गोद में उठा लेंगे। मेरे पास यही हल है अंकल, मैं छोटी हूँ ना। डैड आराम से मुझे गोद में लेकर मूव कर सकते हैं, जबकि डैड बड़े हैं। मैं उन्हें गोद में भर कर नहीं घूम सकती। मेरे हाथ छोटे हैं ना। मैंने अपने बाजू सामने कर लिए। और फिर जब तुम बड़ी होगी तो तब क्या करोगी? जब मैं बड़ी होंगी तो घुटनों के नीचे से टांगे भी बड़ी हो जाएंगी ना। मुझे तो अभी बहुत बड़ा होना है। डैड तो अब बड़े नहीं हो सकते। डैड की नई टांगे नहीं आ सकती, मेरी आ जाएंगी। इन फजूल बेमानी बातों का हकीकत से कोई वास्ता नहीं था। एक 8 साल बच्चे की फिक्र का अंदाज। मगर डैड पर ये मुकालमे जादू असर साबित हुए। वो एकदम बदल गए, मेरे दोस्त बन गए। वो फूट फूट कर रो दिए। मुझे बहुत जल्द एहसास हो गया कि टांगे काट कर लगाई नहीं जा सकती, मगर मैं उनके पैर बनकर चल तो सकती हूँ ना। मैं उनकी जगह नहीं ले सकती, मगर आर्जी तौर पर खाली सीट पर बैठ जाने में क्या हर्ज है? अफिश नाश्ता करना छोड़ चुका था। वो शायद सांस ले भी नहीं ले पा रहा था। अलबत्ता नवाल के चेहरे पर पुरसुकून नदी जैसी खामोशी थी। वो सामने दीवार को देखते हुए यूं बोल रही थी जैसे कोई सबक पढ़ रही हो। अम्मी की सब्जी गोश्त की मोहताजी से बैठी थी। बिल भरने से रह जाते, खराब स्त्री ठीक करवाने कौन जाए, बिजली के छोटे मोटे काम। मेरे डैड एक घर हस्ती वाले आदमी थे। मतलब वो बैंक में काम करते थे और छुट्टी होते ही घर में घुसते तो अगली सुबह ही बाहर। घर में 100 काम, वरना अपनी लाडली बेटियों को गोद में बिठाकर होमवर्क करवाना या कार्टून देखना भी तो कितना अहम काम होता था उनके लिए। लंबी कहानी है ऑफिशी नाम, कभी सुनोगी तफसील के साथ। मगर हमारे घर में किसी भी इंसान का आना मना हो गया। उन्हें हर शख्स दुश्मन दिखाई देता। मैकेनिक आकर भेद लेकर जाएगा। इस घर में एक माजूर आदमी अपनी बेटियों के हमरा रहता है। दूध वाला मुखबिर बनेगा। अखबार वाला अखबार फेंकते फेंकते खुद भी दरवाज़ा फलांग लेगा। उन्हें इस ट्रॉमा से उभारने के लिए हर बंदे ने मेहनत की अपने हिसाब से। दोस्त, हमारे चचा, मम्मी दोबारा बैंक ज्वाइन किया और मैं क्या कर सकती थी? उनकी टांगे तो ना बन सकी, बाजू बन गई। घर के छोटे छोटे काम जो वो पहले खुद करते थे, न जाने कब मैं उन सब में माहिर हो गई। मेरी खुद एतमादी ने डैड का एतमाद बहाल किया। कौन कौन से काम हैं जो मुझे नहीं आते? मैं तो घर में गुस्से वाले चोर को गन से जख्मी करके गिरफ्तार तक करा चुकी हूँ। मेरे ये सारे अमाल बिल्कुल इसी तरह समझे जा सकते हैं ऑफिशी नाम, जैसे तुम अपनी दादों के पैरालाइज होने पर सलीकामंद औरतों की तरह घर को संभाल सकते हो। उससे तुम्हारी मर्दानगी पर क्या हर्फ आएगा? क्या ये अच्छा लगता कि तुम गंद के ढेर पर विराजमान रहते कि जी सफाई सुथराई औरतों का डिपार्टमेंट है, मर्दों को मर्दों वाले काम करने चाहिए? सफाई निस्फ ईमान है, दूसरी जमात में पढ़ा था। आखिर में वो शरीर हो गई, मुस्कुरा दी। आफिश मुस्कुराहट का जवाब मुस्कुराहट से भी ना दे सका। बेखुद की आंखें लबालब भरी थी। और तुम्हारे डैड अब क्या करते हैं? उन्हें क्या करना है? बैंक जाते हैं, रिटायर होने वाले हैं। बड़ी आपी की रुखसती के बाद यहाँ कराची शिफ्ट होंगे। गुलाल की जॉब वगैरह है। कराची में तमाम बड़े चैनल्स के हेड ऑफिस है ना। फुल कॉन्फिडेंट, ब्रेव मैन। आई लव माई डैड। और जहाँ तक तुम्हारा सवाल है, मैंने कभी तुम्हें जानबूझकर नहीं चिढ़ाया। मैं ऐसी ही हूँ। जबकि तुमने, उसने जुमला अधूरा छोड़ा, जबकि तुमने, मैंने क्या किया? अफिश ने अधूरे जुमले की तफसील मांगी। अभी रहने दो, मैं जा रही हूँ। हैप्पी हैप्पी बाय। नहीं नहीं, तुम बोलो, मैंने क्या किया? वो मिस्र हुई। नवाल गर्दन पीछे गिरा के हंसी। वो जताती निगाहों से बेखुद को देख रही थी। ये किसी उसी को तो उसे राज में शरीक किया था। आफिश ने दोनों की सूरतें देखी। बेखुद भी जानता है, मगर क्या? तुमने तुम हमारी मोटर की बेल्ट काटी। तुमने हमारे पर्दे की रेलिंग उखाड़ी। पर्दा पूरी ताकत से खींच के तुमने हमारे घर के मेन प्लग के तार काटे और वो कजन रुकी। और आप हमारे बकरों को भी मार देते अगर
हम निगरानी ना करते या नुकसान पहुंचाते, बेखुद का तो एक ही गिला था। ये किसने कहा? बीबी ने। और किसने? आप इंतकाम की आग में जल रही होंगे इसलिए। दिमाग खराब है, जानवरों का क्या कसूर? वो भिना गया, उसे गुस्से में बाकी सब का एतराफ कर लिया गोया। हम अपने जाने अनजाने नाकर्दा गुनाहों की माफ़ी मांगने आए हैं और तुम करदा जाने पहचाने की भी इमाजत नहीं करते। नवाल टांग पर टांग रख कर तसल्ली से बैठी। हमने एक बार भी तुम्हें जानबूझकर हिट नहीं किया, जबकि तुमने बाकायदा प्लानिंग से। नवाल ने जानबूझकर जुमला अधूरा छोड़ा। तुम्हें कैसे पता कि ये सब मैंने किया है? ऐसे काम तो घरों में निकलते ही रहते हैं। मुझे ऐसे पता कि मेरा ज़मीर अभी जिंदा है, और ये मैंने अपने बाप के लिए नहीं कहा। ज़मीर मतलब मेरी अकल, समझबूझ, अंदाज़ा, क्याफा, गुमान मेरा अंदर। वो ज़ोर से हंसी। अखफिश फौरन नाश्ते पर झुक गया, शायद जेब मिटाने को। नवाल उठकर सामने वाली दीवार पर लगी तस्वीर के पास आ रुकी। वो सब एक ही बंदे की थी। बेहद स्मार्ट, हुश शक्ल नहीं बल्कि खूबसूरत जवान। ये कौन? मेरे चचा हैं, अख्तब इश्तियाक। बहुत स्मार्ट हैं। मैरिड हैं क्या? यही हज पर गए हैं ना? यही गए हैं। फैमिली के साथ? नहीं, मैरिड नहीं है। इतना डैशिंग बंदा और अभी तक कवारा। नवाल हर तस्वीर को देख रही थी। अरे सुनो, इतना हैंडसम बंदा और अभी तक शादी नहीं की, कमाल है। क्यों नहीं की? वो सचमुच हैरान थी। तुम्हारी खाला भी इतनी खूबसूरत स्मार्ट है, उन्होंने भी अभी तक शादी क्यों ना की? अखफिश ने उल्टा एक बिल्कुल अलग सवाल जड़ दिया, जला सड़ा अंदाज, बेजार सा। पता नहीं, मैंने कभी सोचा नहीं, मतलब गौर नहीं किया। नवाल हकला कर बोली। जाकर पहले इस सवाल का जवाब लाओ। वो बड़ा सा लुकमा मुंह में ठूस कर बोला। नवाल कुछ न समझी, फिर एकदम क्लिक सा हुआ। यानी इसमें कुछ बात है? वो चिल्लाई। और वही असल बात है। अफिश ने पानी का बड़ा घूंट हलक से उतारा। वाकई? जी हाँ। मगर ऐसा क्यों? वैसे बड़ी अक्लमंद हर फन मोला बनती हो, मालूम करो ना। वो शायद उकसा रहा था। क्या तुम वही कहना चाहती हो जो मैं समझ रही हूँ? नवाल बेयकीनी की इंतहा पर थी। हो सकता है। अफिश ने शाने उचकाए। फिर खाली खुली मालूम क्यों करना? हम तो अंजाम पर यकीन रखते हैं। हैप्पी एंड की बात कर रही हो ना? जब तक है एंड हैप्पी नहीं होगा, हम कहानी का अंजाम लिखेंगे ही नहीं। उस पर जैसे यकदम इंकशाफात के दरवाह हो गए थे। अफिश को पहली बार नवाल का जुमला और खुद एतमादी जी भर के भाई। वो एक तस्वीर उतार के भगोर देख रही थी। आर यू श्योर? यस आई एम। वो मुस्कुराई। अफिश ने कुछ सोच कर हाथ आगे बढ़ाया। फ्रेंड्स। नवाल सोच में पड़ गई। वो बढ़े हाथ को देख रही थी। यस फ्रेंड्स। उसने हामी भर ली, मगर हाथ ना बढ़ाया। वो जरा सा खमीदा हो गई थी। अफिश जरा सा झेप गया, मगर अगले ही पल उसे नवाल का अपने हाथ में हाथ ना देना पसंद आ गया था। वो भी जापानी स्टाइल में झुक गया। लेकिन तुम तो जा रही हो। अफिश को एकदम ध्यान आया। लेकिन मैं वापस आने के लिए जा रही हूँ, उसने यकीन से कहा। मुझे वापस तो आना ही था, पहले नानो और खाला की तन्हाई के ख्याल से, और अब उसे ड्रामाई वक्फा दिया, और अब तन्हाई खत्म करने के यकीन से। ठीक है ना? क्या तुम कर लोगी? अफिश तमाम सियाको सबाक से आगाह था। क्या तुम्हें अब तक मेरी सलाहियतों का यकीन नहीं आया? नवाल खिलखिला कर हंसी। अफिश खामोश हो गया। उसका सर झुक सा गया। उसे उसकी सलाहियतों का एतराफ़ करना मुश्किल लग रहा था। वही मर्दाना आना तस्लीम करने का दिल ही नहीं करता। नवाल की रुकती हंसी एक बार फिर शुरू हो गई। वो बेखुद को इशारा करती बाहर निकल गई। अफिश हिलते पर्दे को तकता रहा। फिर उसे चाचू अख्तर की तस्वीर उठा ली। बेतरतीबी बर्दाश्त ना थी। उसे जगह पर लगाना था। चीज़ों को सही टाइम पर ही जगह पर लगा देना चाहिए, और अगर वो नवाल के यकीन पर यकीन करे तो भी टाइम बाकी था। सो कारीन, आप सब भी इंतज़ार करें कि नवाल वापस आए और इस गुत्थी को सुलझाए कि अखफिश के इतने शदीद किस्म के स्मार्ट डैशिंग चाचू ने अब तक शादी क्यों ना की, और इस सवाल का जवाब ढूंढे कि इतनी हसीन शायर की गज़ल, नज़म के उन्वान, मुसन्निफ के गुमान जैसी हाला अभी तक कवारी क्यों फिर रही हैं। तो आप भी अखफिश की तरह दिन गिन रही हैं ना? एक, दो, तीन। नवाल की सलाहियतों पर यकीन तो है ना? दी एंड।